बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग मुल्तान। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ बिल्कुल ठीक ठाक होंगे और दुआ करते हैं आज का दिन आपका बहुत ही अच्छा गुजरे, हंसते हुए मुस्कुराते हुए खैर आफियत के साथ गुजरे। नाज़रीन, आप देख रहे हैं रूही एट 10 और मैं हूँ आपकी होस्ट आसमा नौरी। एक नई सुबह में आपको खुश आमदीद कहते हैं जनाब। थोड़ा सा मौसम के हवाले से बात कर लेते हैं। कल के हवाले में बात करें तो ज़लज़ले के झटके भी महसूस हुए और मुल्तान में कई जगहों पर, बल्कि मुल्तान से बाहर भी ओले बरसे और इतनी शदीद बारिश हुई। उसके बाद जो है लोगों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना भी करना पड़ा। जैसे हम गंदम की फसल की भी बात करें तो किसान हमारे भाई जो हैं वो बहुत परेशान दिखाई दिए। और कल अजीब सा ही मौसम था जिसकी वजह से इस तरह कहते हैं ना, हमने क्लाइमेट चेंज की हमेशा हम बात करते हैं। जिस तरह लास्ट ईयर भी हमने देखा कि बहुत ज़्यादा हमने बहुत सारी चीज़ें फेस की और अभी बस अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब पर रहम करे, आसानियाँ करे, क्योंकि आगे जो है वो माह रमज़ान भी स्टार्ट हो रहा है तो लोगों के लिए आसानियाँ हो सकें, कोई मुश्किलात पेश ना हो। और इसी के साथ साथ अगर हम बात करें जिस तरह इस टाइम मुल्क की सूरत हाल है और जिस तरह आजकल हम ये देख रहे हैं आटे की वजह से जिस तरह लोगों को, यकीन करें इस तरह की एक कंडीशन बनी हुई है कि मुल्क हमारा जिसमें भीख में आप जो है उसको भिखारी की सूरत में हम बात कर लेते हैं कि उनको अवाम को भिखारी बनाया जा रहा है। और जिस तरह लोगों की जानें जा रही हैं इस वजह से, अभी जिस तरह कल हम बात कर रहे थे कि एक यहाँ मुल्तान में जो है बुजुर्ग, उनकी डेथ हुई। अभी फैसलाबाद में भी एक बुजुर्ग की डेथ होगी। मतलब 3 जाने जो हैं वो सिर्फ इसी चक्कर में जो है आटे की लाइनों में खड़े रहे, भगदड़ मच गई और सुबह से लेकर रात तक लोग जो हैं वो सिर्फ लाइनों में खड़े रहते हैं और कोई इंतज़ामिया के हवाले से इस पे देखा नहीं जा रहा, चेक एंड बैलेंस नहीं किया जा रहा। तो हमें ज़रूरत है इस वक्त की कि अब जो है लोगों, हमारे हुक्मरानों को कि बस कर दें। ये जो इतनी ज़्यादा एक दूसरे के ऊपर जो है ब्लेमिंग गेम चल रही हैं, अभी तक इसी चीज़ में देखा जा रहा है कि एक दूसरे पर जो है रिवेंज का सिलसिला जारी है कि एक दूसरे पर आपने जो है वो गालियाँ भी देनी है, बदजुबानी भी करनी है। बस कर दें अवाम और मसले पे तो देखेंगे इस टाइम मसाइल क्या क्या है, हमारे अवाम क्या क्या फेस कर रही है, तो ये सोचने की ज़रूरत है। इसी के साथ प्रोग्राम के सिलसिले को आगे बढ़ाएंगे। हमारे साथ गेस्ट भी मौजूद होंगे, उनसे हम बात करेंगे। जो आज हमारे साथ गेस्ट हैं मैं उनका तारुफ करवा देती हूँ। आज हमारे साथ मौजूद हैं जी सज्जाद सियाल साहब मौजूद हैं जो कि रहनुमा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। जी मेहरबानी। और इसके साथ ही जो हमारे दूसरे गेस्ट हैं वो हैं जी हमारे रूही के रिपोर्टर जुनेद अनवर। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? वेलकम करते हैं अपने शो में आपको। अच्छा, सियासत से रिलेटेड आज हमारी थोड़ी सी बात होगी क्योंकि हमारे साथ सियासी रहनुमा मौजूद हैं, इनसे बात होगी तहरीक इंसाफ के हवाले से। और इस टाइम जो इलेक्शंस की तैयारियां चल रही हैं, अब ये देखते हैं कि इलेक्शंस होने भी हैं या नहीं होने, क्योंकि अभी तक ये भी कन्फ्यूजन्स चल रही हैं। तो इस पर बात करेंगे। अब आप भी हमें ज्वाइन कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, कोई बात करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं। सर क्या हाल चाल है? ठीक ठाक है? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया। तहरीक इंसाफ के हवाले से आप पहले तो आपकी सियासत के हवाले से जान लेते हैं ना कि सियासत में कैसे आना हुआ आपका। गल मैं एक बतूर कारकुन इमरान खान की मोहब्बत मैं तहरीक इंसाफ शमूलियत की है। मेरी विरासत कोई नहीं सियासत जी है एक तहरीक इंसाफ इमरान खान की मोहब्बत, क्योंकि मैं रह गया बैर ओवरसीज पाकिस्तानी रह चुका। अच्छा अच्छा, ठीक। तो मैं चाहना कि साढ़े मुल्क तब्दीली आवे। जेडे 70 साल तो हुक्मरान बैठे थे या 70 साल तो साढ़े मुल्क ना जो कुछ थे वो तब्दीली आनी चाहिए। असा बहुत कुछ खो चुके हैं, शायद वो गाली मैं थोड़े प्रोग्राम न दस सका। तो हुण साकू नहीं तुसा दस सकते हो। नहीं, असा गाल इतना है कि देखो जी 70 साल असा जे साढ़े साबिक हुक्मरान उनके मैं भी शामिल थी सकदा कि असा सीनियर है पे असा आने वाली जनरेशन को क्या देंदे पे ये देंदे पे असा अपना मुल्क खसवा चुके हैं बांग्लादेश। असा अपने 92,000 फौजी को गाजी बनवा चुके हैं। असा अपना कारगिल खसवा चुके हैं। असा सियाचिन खसवा चुके हैं। असा अपना मकबूजा कश्मीर खसवा चुके हैं। जी हकीकत है रोज़ का शुक्रिया अदा उनका जिम्मेवार कोई अदारा कोई नहीं। असा जेरे सीनियर बंदे और जिम्मेवार हैं पे और आने वाली जनरेशन को असा कर्जा दे के इब्तदा पैदाइश उनको पहले असा उनको नवीस सवेरे बे बच्चा तू इतना कर्जा तेरे ते है पिया। इस वजह तो इमरान खान को एक तब्दीली आनी चाहिए और मौका मिलना चाहिए। मौका मिला है उसको मगर मुकम्मल मौका नहीं मिला। उनके नाल तहरीक इंसाफ ही जड़ी है वो भी इमरान खान साहब की तहरीक इंसाफ का मंशूर ये है कि मुकम्मल तब्दीली आवे।
مگر ایک مجبوری بن چکی ہے طریقے انصاف دی بلدے اوے لوگ 90% اکثریت نال چھا گئے جڑے ہمیشہ ہر جماعت وچ انہاں دی شمولیت ہوندی جیڑی جماعت عروج آندے اندے شامل تھی وینے اور میں بطور کارکن میری بھی کوشش ہے صوبائی اسمبلی دا الیکشن لڑدا پیا تے انشاءاللہ تعالی دعا گواں کہ اللہ تعالی عوام دی محبت نال طریقے انصاف اگر میں کوئی ٹکٹ دیندی ہے تے بھرپور میں الیکشن لڑ ساں صحیح تو ساری الیکشن دی تیاریاں جڑے نو اپنی طرف دوجے کہ میں گال ایک ریساں ہن اللہ کرے الیکشن تھینے نہ تھینن میں اے ڈٹھے کہ ایک سیاسی لوگ ملتان دے وچ جیڑی جماعت چوں یا جیڑے تیاری کیتی بیٹھن او کروڑوں روپے جوڑی بیٹھن بھی اساں ایک کاروبار ہی بن چکے پاکستان الیکشن جڑا ہے پیا کروڑوں روپے جوڑی میں انہوں کہ آخساں بھئی یہ انداز خرچ کرو کہ جی ماہ با مقدس مہینہ ہی آندا پہ تو پینا فلیکسی یا اوور خرچہ کرنے بجائے کہ لوگوں کو آج آٹے دی کمی ہے پئی ساڈے ملک 40% لوگ اتنے ہیں جنہیں تنخواہ 20,000 روپے کوئی نہیں اگر او جڑا خرچہ کرو خرچہ بھرپور کرو الیکشن کمیشن کو آخساں ای طریقے نال اجازت دیتی ونجے کہ اساں فضول خرچے بجائے اساں راشن دی صورت اپنے غریب عوام کو کمپینی صورت کروں کہ انہوں نے ڈور بائی ڈور گھر بہ گھر جڑے ضرورت مند ہیں انہوں کو اساں راشن دی صورت وہ پیسہ خرچ کروں. بالکل. اچھا یہ بھی ایک تذلیل سی ہے کہ بھئی آپ جو ہے لوگوں کو جس طریقے سے آٹا فراہم کر رہے ہیں اور لوگوں کو کہہ رہے ہیں کہ جی آٹے کی کوئی کمی نہیں ہے بس ہم تو دے رہے ہیں مطلب ایک جسٹ دکھاوا کر رہے ہیں تو بہت ہی ایک افسوسناک لگتا ہے کہ ہمارے ملک میں آخر چل کیا رہا ہے. ایسے ہی ہے جنید آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں؟ بالکل ایسا لگتا ہے بھکاری بن گیا ہے. تذلیل جو ہے وہ تو ہر صورت میں کی جاتی ہے پوائنٹ سکورنگ کے لیے. اب آپ دیکھیں اگر آپ کا گزر ہو یہاں سے کچہری سے تو جو سپورٹس گراؤنڈ ہے وہ پوری ایک سائڈ جو ہے وہ آٹا لینے والوں کی قطاروں سے جو ہے وہ اس ٹائم مکمل طور پر وہ بھرا ہوا ہے سپورٹس گراؤنڈ. اگر دیا جاتا تو 3 تھیلے جو حکومت نے اعلان کیا ہے وہ ایک وقت میں بھی دیے جا سکتے تھے مگر انہوں نے مطلب یہ رش لگانا اور یہ اموات کے اضافے کے لیے جو ہے وہ مختلف موقعوں پر جو 3 دفعہ ذلیل و خوار کرنے کے لیے ایک عام آدمی کو بلایا. دوسری بات بحثیت قوم بھی ہمارے لیے المیہ ہے کہ آپ وہاں جائیں تو لوگ موٹر سائیکلوں پر رکشے اسپیشل کرائے پر لے کر اور اس کے ساتھ ساتھ گاڑیوں پر بھی لوگ وہاں پر موجود ہیں جو آٹا لینے کے لیے وہاں لگے ہوئے. مطلب وہ لوگ آٹا افورڈ کر سکتے ہیں مگر چونکہ ایک مفت کا ایلیمنٹ موجود ہے تو وہ اس مفت کے چکر میں جو ہے وہ تذلیل ہو رہی ہے. اب دیکھیں ڈیلی کی 1 لاش جو ہے وہ آٹے کی صورت میں قوم کو مل رہی ہے. کل بھی جو ہے ایک ثانیہ سامنے آیا, پرسوں بھی ایک ملتان کے بزرگ کا جو ہے وہ انتقال ہوا اور اسی طرح خاتون کا جو ہے وہ بھی جنوبی پنجاب کے اندر پہلے روز جو ہے ان کا وہ ڈیتھ ہوئی. تو المیہ ہے ہمارے لیے بحثیت قوم بھی کہ جس قوم کو جو پاکستان جس مقاصد کے لیے بنایا گیا تھا اور جو سوچ کر بنایا گیا تھا آج وہ قوم آٹے کی لائنوں میں لگی ہوئی ہے. ہم آ رہے تھے ابھی ہم نے یہی رستے میں بات کی کہ یہ ہماری ایک جو ہے ایک ٹیم ہے, ایک فورس ہے, ہمارے پاس ایک مین پاور ہے. ہم اس مین پاور کو کس طرف لے کر جا رہے ہیں؟ ہم اس مین پاور کو آٹے کی لمبی لائنوں میں, چینی کی حصول کے لیے لمبی لائنوں میں اور اس کے ساتھ ساتھ اجناس کی لمبی لائنوں میں ہم نے قطار میں لوگوں کو لگایا ہوا ہے. مگر اگر اسی ہم مین پاور کو جو ہے اگر ہم اپنی فیکٹریاں لگائیں, اگر انویسٹرز کو آنے دیا جائے اور ان کو مطلب یہاں پر کام کرنے کی اجازت ہو, ان کے اوپر کوئی وہ بے تکی جو ہے ان کے اوپر ان کو نقصان نہ پہنچایا جائے, تو یہ جو مین پاور ہے یہ ہماری فیکٹریوں میں جائے, ہماری فیکٹریوں میں کام کرے. تو یہ صورتحال ہے اس ٹائم کے لوگ جو ہے وہ بدحال ہیں. کچھ لوگ جو ہے وہ جان کر بھی مطلب جو ضرورت مند نہیں ہے وہ بھی دیکھتے ہیں کہ ضرورت مند کا جو ہے وہ بھی اس کا حق پر ڈاکہ مارنے کی کوشش کی جا رہی ہے. جہاں حکمرانوں کو سوچنا چاہیے, ہم ہمیشہ حکمرانوں کو کوستے ہیں مگر بحثیت قوم بھی ہم بھی تو اسی ہجوم میں ہی داخل ہے. ہم لوگ ہم سمجھتے ہیں کہ ہمارا قصور بھی ہے بیچ میں, یہ بالکل نہیں ہے. لیکن ظاہر سی بات ہے جس طرح کی پالیسیز بنائی جاتی ہیں اور جس طرح کے آپ انیشیٹوز دیتے ہیں اس کے بعد ظاہر سی بات ہے قوم بھی اسی چیز پہ ہی چل پڑتی ہے. تو یہ تو حکمرانوں کو چاہیے کہ کوئی اس طرح کی پالیسیز بنائیں, کوئی اس طرح کے پلانز بنائیں جس میں لوگوں کے لیے صحیح طریقے سے ان کو آسانیاں مل سکیں, بجائے کہ اس طرح آپ تذلیل کریں اور لوگوں کو بھکاری کی صورت میں. اچھا بھائی کیا فرق رہ گیا آپ جو آپ کے سڑک پہ مانگنے والے ہیں جو اور اس طرح آٹا لے رہے ہیں؟ تو یہ بڑی ایک سوچنے والی بات ہے. اچھا تحریک انصاف کے الیکشنز کے حوالے سے بھی جان لیتے ہیں جنید, کیا تیاریاں چل رہی ہیں اس ٹائم؟
بالکل اس وقت جو الیکشن کی صورتحال ہے بظاہر کیمپین تو کہیں نظر نہیں آ رہی. اس کی دو بڑی وجوہات ہیں کہ ابھی تک تحریک انصاف کے بھی کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں اور مسلم لیگ نون کا تو یقینی طور پر یہی سوچنا ہے کہ الیکشن نہیں ہوں گے. اور اس کی یہی وجہ ہے کہ ہمیں اسٹریٹ لیول پر, گلی محلہ لیول پر یا حلقے لیول پر کہیں بھی کوئی کیمپین, کوئی پینافلیکس نظر نہیں آ رہا. الیکشن کمیشن کی جانب سے اپنا جو کام ہے اس کو مکمل کیا جا رہا ہے. کاغذات نامزدگی کا عمل مکمل ہوا. اب اس کے بعد جو ہے وہ سکروٹنی کا عمل جاری ہے. سکروٹنی کے عمل کے بعد یقینی طور پر حتمی امیدواران کی لسٹ ہوگی اور پھر جو ہے وہ ٹکٹس ملیں گے. اس میں ایک بڑا مسئلہ یہ ہے کہ تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون جو کہ دو پنجاب کی بڑی سیاسی جماعتیں ہیں, ان کی جانب سے ابھی تک اپنے ٹکٹس بھی اناؤنس نہیں کیے گئے. مثال کے طور پر عمران خان صاحب نے ایک شرط رکھی ہوئی ہے کہ اگر آپ کو صوبائی اسمبلی کا ٹکٹ چاہیے تو آپ اپنے کارکنان کے ساتھ بنی گالا کے زمان پارک کے گیٹ پر آ کر بیٹھ جائیں, مطلب ان کی سیکیورٹی کریں. تو جو ٹکٹ کے خواہش مند امیدوار ہیں وہ اپنے کارکنان کے ساتھ وہاں وہ اپنا زمان پارک گیٹ پر بیٹھے ہوئے ہیں سیکیورٹی کے لیے. اگر خان صاحب کا یہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ اگر وہ اپنے ٹکٹ اناؤنس کر دیتے ہیں, فرض کریں سجاد سیال صاحب کو اپنا ٹکٹ دے دیتے ہیں, تو سجاد سیال صاحب کے جو مد مقابل لوگ ہیں سب سے پہلے تو وہ چپ کر کے واپس آ جائیں گے, تو وہ ان کی وہاں پر سیکیورٹی کم ہو جائے گی. پھر دوسرا سجاد سیال صاحب کو جب ٹکٹ مل جائے گا تو یہ اپنے حلقے میں کام کریں گے, وہاں یہ نہیں جا پائیں گے. تو عمران خان صاحب نے لوگوں کو اور اپنے کارکنان کو مصروف رکھنے کے لیے سب کو وہاں اکٹھا کیا ہوا ہے. مسلم لیگ نون نے جو ہے جہاں تک انہوں نے بھی ابھی درخواستیں طلب کی ہیں, ابھی پارٹی ٹکٹس انہوں نے بھی اناؤنس نہیں کیے. 1 لاکھ روپے کا ڈرافٹ انہوں نے کہا جی جس کو ٹکٹ چاہیے 1 لاکھ روپے کا ڈرافٹ جو ہے وہ پارٹی کے نام جو ہے وہ لکھے اور اس کے بعد اس کا انٹرویو ہوگا. ابھی تک ان کے بھی انٹرویو شروع نہیں ہوئے. تو اس لیے یہ جو صورتحال ہے غیر یقینی کی صورتحال ہے کہ الیکشن آیا ہوتے ہیں یا نہیں ہوتے. جب تک سیاسی جماعتیں اپنی ٹکٹس نہیں دیتی تب تک لوگ جو امیدواران ہیں وہ عوام میں نہیں جا پا رہے. اس وقت جو سب کی کوشش یہی ہے کہ سب سے پہلے ٹکٹ حاصل کر لیا جائے اور اس کے بعد جو الیکشن کے لیے میدان میں اترا جائے. صحیح. ایک کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کون ہے ہمارے ساتھ؟ وعلیکم السلام. بات کریں آپ کی آواز آ رہی ہے. میں کہہ رہا ہوں یہ جو آپ کی آواز جو ہے وہ ہمیں کلیئر نہیں آ رہی. اچھا جی, آپ جو ہے دوبارہ کال ٹرائی کر سکتے ہیں. سر آپ کیا کہنا چاہیں گے اس بارے میں جنید جو بات کر رہے ہیں؟ میرے گزارش ہے سب کو پہلے کہ کوئی اعتماد کو نہیں الیکشن تھی نے یا نہیں تھی دے جی حکومت کی جی پالیسی ویندی پئی, مگر بہتر یہ ہے کہ حکومت اپوزیشن بہ کے ایک لائے عمل بناون, ایک ٹائم ٹیبل سیٹ کرن, بجائے اے الیکشن جڑے تھیندے پے پنجاب کے پی دے ان دے بجائے کہ جنرل الیکشن کرائے ونجن. عوام ڈبل الیکشن دا بوجھ نہیں چاہ سکتی. یہ تحریک انصاف کے رہنما کا موقف ہے. یہ میرا موقف ہے تحریک انصاف دا نہیں سمجھا. میرا ذاتی مقصد ہے کہ بھئی عوام کے اربا روپے لگ دیں الیکشن تے ایک مذاق نہ بنایا وجہ. ایک ٹائم ٹیبل سیٹ کر کے ان دے مطابق اپوزیشن حکومت بہ کے ایک جنرل الیکشن کراون اور شفاف الیکشن تھی ہونا چاہیے. جیڑی پارٹی اکثریت گھندی ہے اس کو بھرپور موقع ملنا چاہیے. 5 سالہ وہ پالیسی بناوے حکومت ہی کرے. لیکن بہت سارے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ تحریک انصاف تو یا نون لیگ کی اگر ہم بات کریں تو وہ تو اس چیز پہ آمادہ ہی نہیں ہے, تو کس طرح جو ہے اپوزیشن میں آ کے بیٹھ کے بات کریں. دیکھو جی کل پرسوں بلاول بھٹو نے سارے وزیر خارجہ ملک دے جو کو جی ہمیں اس ٹائم وزیر خارجہ انہیں ایک دعوت دیتی ہے. اگر ایویں سارے رل کے اپوزیشن یا وزیر اعظم یا جڑے مین ادارے, کیونکہ کوئی بھی گڑبڑ تھی مین ادارے آ کے سپریم کورٹ تھی گیا یا جڑے مین ادارے سارے رل باویں آج میں یہ دیکھ رہی تھی کہ قمر زمان کارا صاحب نے بھی یہ بولا ہے کہ اگر عمران خان صاحب جو ہیں وہ آمادہ ہو جائیں ساتھ بیٹھنے پہ تو میں سب کو ہی راضی کر لوں گا. مطلب انہوں نے تو یہ بہت بڑا دعویٰ کیا ہے, بڑی بات کی ہے. نہیں وہ تو تیار ہیں عمران خان صاحب ملک دی قوم دی بہتری واسطے. سارے لیڈر ہیں انہوں کو چاہیے قوم کو نہ رولن. تو ہوں ڈے پہ مثال دیتی ہے کہ غربت ملک یہ حال ہے کہ ایک اٹے دے پیچھے لوگ یہ تھیندے پہ ایک تماشا نہ بناون, صحیح طرح شفاف الیکشن کراون رل کے. پیسہ فضول الیکشن تے خرچ نہ کرن,
ایک ٹائم ٹیبل ایک ٹائم الیکشن کرواویں یہ میرا ذاتی موقف ہے پیا دوسری گل کہ ملک دا ہی سوچن جہاں ملک کیا وجہ کہ لوگ اتنی بے روزگاری ہے کہ ملک چھوڑ کے نوجوان ویندے پے تہاڈا 1.5 لاکھ دے قریب ایک افرادی قوت پڑھے لکھے نوجوان تہاڈا ملک پاکستان چھوڑ گئے یہ تو ہے تو آپ نہیں دیکھتے کہ تحریک انصاف میں ابھی آپس میں ہی جو رہنما ہیں بہت سارے سیاسی رہنما ان میں اپنے ہی اختلافات نظر آتے ہیں نہیں کوئی اختلافات نہیں آپس میں متحد ہیں سارے کٹھے مگر میں بھی اختلافات رکھے نا ذاتی طور کہ بھئی اوے جرنل اوے لوگ ہی آندے پین وراثت سے قبضہ کیتی کھڑے تحریک انصاف سے قبضہ کر کے دینے کہ جیڑے پہلے نون چن کافل چن ڈکٹیٹرشپ پئی اوندے وچان پہ مقصد ہے کہ میں عمران خان کو یہ آکھساں کہ کچھ نہ کچھ تو بھی تبدیلی گھننا جڑے تو قوم نہ وعدہ کیتے ولدے اوہ جو ہے بھی تھی وجن نظام دے اوتے تے کیا تبدیلی آ سی یہ تو ہے اور ہم لوگ یہ دیکھتے ہیں اکثر کیونکہ پارٹیوں میں یہ دیکھتے آئے ہیں ہم کہ اب جو نون لیگ کے تھے وہ پیپلز پارٹی میں آ گئے جو پیپلز پارٹی میں تھے وہ تاف کو کسی نے جوائن کیا کسی نے نون لیگ کو جوائن کر لیا تو یہ جو شفلنگ تھی یہ ہمیشہ سے ہمیں دکھائی دی ہے ایسے ہی ہے جو یہ بالکل میں 2 باتیں کروں گا پہلے تو آپ کی یہ بات کہ یہ جو چند لوگ ہیں یہ چند گھرانے ہیں یہ ہمیشہ اقتدار والی پارٹی کے اندر یہ اقتدار والا ایک کلب ہے جو کہ ہر جماعت کے اندر جیسے ہی وہ دیکھتے ہیں کہ اس جماعت کا پلڑا بھائی ہے وہ ادھر اس طرف چلے جاتے تو وہ چھلانگ لگاتے ہیں اور وہاں چلے جاتے ہیں وہ انجوائے کرتے ہیں اچھا دوسری بات یہ ہے کہ بہت سے ایسے سیاستدان بھی ہیں ہمارے جنوبی پنجاب کے اندر بھی ہیں اور اپر پنجاب کے اندر بھی ہیں ایک بھائی مسلم لیگ نون پہ اچھے عہدے پر موجود ہے تو دوسرا بھائی تحریک انصاف پر موجود ہے ان کا گراج ایک ہے گھر کا ان کا ڈرائنگ روم ایک ہے ان کی پالیٹکس ایک جگہ ہوتی ہے مگر انہوں نے دونوں جگہ اپنے آپ کو پھنسایا ہوا ہے تاکہ اگر کل کو نون کی حکومت آتی ہے تو ہم مزے میں رہیں اگر تحریک انصاف کی حکومت آتی ہے تو ہم اس کو انجوائے کر سکیں تو ہمارا یہ ایک جو اقتدار کلب کے چند لوگ ہیں نا ان کا یہ ایک مقصد ہے اور وہ ہمیشہ اپنے اس مقصد میں کامیاب رہتے ہیں دوسری بات حاج صاحب نے بھی کی اور آپ نے بھی کی سیاستدان جو ہوتا ہے نا وہ نہ وہ کوئی فائٹر ہوتا ہے نہ وہ اس کے پاس کوئی اور چیز ہوتی ہے اس سے وہ ایک چیز ہوتی ہے کہ وہ ٹیبل ٹاک کا جو ہوتا ہے نا وہ ماسٹر ہوتا ہے وہ ٹیبل ٹاک پر یقین رکھتا ہے بدقسمتی سے یہ مطلب اب یہ صورتحال ہے کہ ہمارا کوئی بھی سیاسی جماعت جو ہے وہ ٹیبل ٹاک کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتی وہ ٹیبل پر بیٹھ نہیں سکتی بیٹھنا ناپسند کرتی ہے آپ عمران خان صاحب کو دیکھ لیں آپ مسلم پی ڈی ایم کو دیکھ لیں اچھا ابھی تو عمران خان صاحب کا جو ابھی لیٹسٹ بیان آیا تھا ان میں تو انہوں نے کہا کہ میں ملک کے لیے ملک کی سلامتی کے لیے جو ہے وہ میں بیٹھنے عمران خان صاحب کا سب سے بڑا المیہ یہ ہے کہ وہ ان کی 1 گھنٹہ پہلے اور سٹیٹمنٹ ہوگی 1 گھنٹے بعد اور سٹیٹمنٹ ہوگی اور 24 گھنٹوں بعد اس سے بھی مختلف سٹیٹمنٹ ہوگی مطلب آپ دیکھیں ہر چیز کے لیے آپ کو عدالت کا دروازہ کھٹکانا پڑتا ہے ہر چیز کے لیے آپ کو جو ہے وہ کسی خاص طرف دیکھنا پڑتا ہے تو یہ تو سیاستدان کی صلاحیت نہیں رہے گی مطلب اس ملک نے اتنے بڑے بڑے سیاستدان پیدا کیے ہیں ذوالفقار علی بھٹو تھے شاہ نورانی تھے پروفیسر غفور احمد تھے قاضی حسین احمد تھے اس کا نوابزادہ نصر اللہ خان تھے یہ وہ لوگ تھے ولی خان تھے یہ بادشاہ خان تھے یہ وہ لوگ تھے جو ایک دوسرے سے اختلاف بھی رکھتے تھے مگر پھر بھی ٹیبل پر آ کر بیٹھنے کی اپنے اندر گنجائش رکھتے تھے بیٹھ کر بات کرتے تھے اب ایک دوسرے کے خلاف لیڈر کے لیے یہ چیز ہوتی ہے آپ لوگوں میں اتنا اپنے صبر ہونا چاہیے اور اتنی ہمت بھی ہونی چاہیے کہ آپ ایک دوسرے کو فیس کر سکیں ایٹ لیسٹ جب آپ سامنے بیٹھے یہاں سے یہ کر لیں کہ یہ لیڈرشپ کے اوپر سے چیز نیچے تک آتی ہے نا ملتان میں ایک شادی تھی اس میں دیکھا گیا کہ شاہ محمود قریشی صاحب اور سلمان نعیم صاحب دونوں مدعو تھے اور دونوں ملتان شہر کی ایک بڑی شخصیات ہیں نہ شاہ محمود قریشی صاحب نے اس شادی کے اوپر دیکھے 1000-2000 کا مجمع تھا نہ شاہ محمود قریشی صاحب نے سلمان نعیم سے سلام کے لیے کوئی منہ سے سلام لیا یا آگے بڑھے ہو اور نہ ہی سلمان نعیم نے ایسا کوئی رویہ دکھایا کہ انہوں نے سلام لیا ہو تو اس سے ایک عوام کے اندر بھی تفریق جاتی ہے جو سلمان نعیم کے ووٹر سپورٹرز ہیں وہ بھی پھر اس چیز کو آگے لے کر چلیں گے جو شاہ محمود کا ووٹر سپورٹر ہے وہ بھی اس بات کو آگے لے کر چلے گا ہونا یہ چاہیے تھا کہ ہمارے سیاستدان جب ایک سیاستدان دوسرے سیاستدان سے اس طرح ملتا ہے تو عوام بھی جو ہے جو ان کے ووٹر سپورٹرز جو ہے ان کا بھی پیار آپس میں بڑھتا ہے بات یہ کہ سیاسی اختلافات ہوتے ہیں اور ہمیشہ میرے خیال میں رہتے بھی ہیں لیکن جب میں سمجھتی ہوں ہم لوگوں کا جو ایک دوسرے کا ہم ایک مسلمان بھی ہیں اس کے ہونے کے ناطے بھی ہم لوگوں کا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ پیار محبت سے رہیں چلیں انسانیت تو ہے نا اور پھر ساری چیزیں آپ کا میل جول ہمیشہ انسان کو
رکھنا چاہیے. بٹ وہی بات آ جاتی ہے کہ ہم اپنے جب بھی ہمارے حکمران ہوتے ہیں ہم فالو کر رہے ہوتے ہیں ان کو دیکھتے ہوئے, تو اگر وہی, کیونکہ ابھی جو سیاسی ماحول بنا ہوا ہے اس کی وجہ سے تو سر یہ چیزیں بہت زیادہ پروان چڑھ رہی ہیں, انتشار بھی آ رہا ہے, غصہ بھی ہے, بہت زیادہ اختلافات بھی ہیں. کیا کہنا چاہیں گے آپ اس بارے میں؟ میں سمجھدا سیاست دان واقع سیاست کرے یہ اندروں کٹھے ہونے انہوں نے آپس گپ شپ ہوندی ہے ہر معاملے. اچھا بس تم سمجھتے ہو کہ انہوں نے اندرونی معاملے بلکہ عوام کو بے وقوف بناؤن دی خاطر مقصد ہے کہ یہ رویہ اپنے, مگر یہ رویہ انہوں کو نہیں اپنانا چاہیے اور ساک بھی اس چیز کا خیال کرنا چاہیے. سب کو پہلے میں تھوڑی مہربانی روئی دی وجہ تو ایک درخواست ہے میری کہ عوام کو بھی کہ بھائی ساکوں پارٹیاں کو ہٹ کے ایک شریف آدمی کو ووٹ دینا چاہیے. یہ ان کا کردار ذاتی کردار دیکھنا چاہیے. یہ بندہ کیویں تھوڑے حلقے دا ہے, ان کا کیا کردار ہے, ایک کرپشن ہے کیویں, اٹھن باونا کیویں, یہ بندہ صحیح ہے, اس کو اگو گھن کے آمنا چاہیے. وہ بات وہی آگی کہ آپ ووٹ کا صحیح استعمال کریں. صحیح. اچھا جی, مزید بھی ان سے بات چیت ہوگی. ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین, روہی ایٹن میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور جس طرح موسم کی بات ہو رہی تھی کل, جو موسم کی صورتحال تھی, تو چلتے ہیں اپنے سیگمنٹ کی طرف, ٹوڈیز ویدر. بلال یونس ہمارے ساتھ موجود ہیں. بلال سے جانتے ہیں آج دن بھر موسم کیسا رہے گا, کیا صورتحال ہے؟ جی بالکل, ملتان شہر کے موسم کے حوالے سے بات کریں تو محکمہ موسمیات کے مطابق ملتان شہر اور گرد و نواح میں آج مطلع جزوی طور پر ابر آلود رہے گا. اگر ابھی کے وقت کے ہم ملتان شہر کے موسم کی بات کریں تو ہلکا ہلکا سورج بھی نکلا, اور اس کے ساتھ جو رات کے وقت ہونے والی بارش ہے اس سے صبح کے وقت خاص طور پر موسم کافی خوشگوار ہو گیا تھا, جس سے صبح کے وقت سکول جانے والے بچوں کو اور خاص طور پر موٹر سائیکل سوار جو دفتر جانے والے لوگ ہیں ان کو ہلکی ہلکی پیدل چلنے والوں کو ٹھنڈ بھی محسوس کی جا رہی ہے. صبح کے وقت جو ہے وہ موسم کافی خوشگوار دیکھا جا رہا ہے. اسی طرح اگر ہم بات کریں محکمہ موسمیات کے مطابق, تو محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ دوپہر کے وقت سورج اور بادلوں کے درمیان ہلکی ہلکی آنکھ مچولی کا سلسلہ بھی جاری رہے گا. دوپہر اور رات کے وقت جو ہے رات کے آندھی کے ساتھ, ہلکی ہلکی آندھی کے ساتھ بارش ہونے کا بھی امکان ظاہر کیا گیا. اس کے بعد ساتھ اگر ہم بات کریں سورج طلوع اور غروب کی, تو محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کل صبح جو ہے وہ 6:18 پر سورج طلوع ہوگر آج شام 6:28 پر سورج غروب ہوتا دکھائی دے رہا ہے. اس کے ساتھ اگر ہم بات کریں محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ زیادہ سے زیادہ درجہ حرارت جو ہے وہ ملتان شہر کا آج 24 ڈگری سینٹی گریڈ رہنے کا امکان ہے. اس کے ساتھ ہی اگر ہم بات کر لی جائے کم سے کم درجہ حرارت کی, تو محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ کم سے کم درجہ حرارت جو ہے وہ 15.2% ریکارڈ کیا گیا ہے. محکمہ موسمیات کا اس کے مطابق ہوا میں نمی کے تناسب کی بات کریں تو ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 85% ریکارڈ کیا گیا ہے. اس کے ساتھ ساتھ اگر ہم بات کرتے چلیں پاکستان میں ملتان شہر فضائی ترین آلودہ شہروں کی اگر بات کی جائے تو پاکستان میں ملتان شہر جو ہے فضائی ترین آلودہ شہروں میں چوتھے نمبر پر ریکارڈ کیا جا رہا ہے. اسی طرح اگر بات کرتے چلیں آنے والے دنوں میں, تو محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ آنے والے دنوں میں جو ہے ایک ہفتہ جو ہے وہ یہ جو بارشوں کا اسپیل ہے وہ جاری رہے گا. ہلکی ہلکی آندھی بھی آ سکتی ہے, ہواؤں کا سلسلہ بھی جاری رہے گا, بارشوں کے ساتھ موسم خاصا خوشگوار ہوتا دکھائی دے گا. جی بہت شکریہ بلال یونس صاحب کا. اور اچھا, ابھی مزید جس طرح ہم موسم کا حال جان رہے تھے کہ آگے نیکسٹ ویک میں بھی بارشوں کا امکان ہے, تو بس اللہ تعالیٰ رحم کرے. جس طرح کل کی جو موسم کی صورتحال تھی وہ بہت زیادہ ہی خوفناک تھی, ایسی تھا, اور بہت زیادہ آسمانی بجلی بھی جو ہے وہ بھی گرج رہی تھی. جنید آپ کیا کہیں گے اس بارے میں؟ بالکل, کل تو ایک غیر اور یقینی اور غیر وہ ایک گھنٹہ پہلے دور تھی اور یکدم, اور خاص طور پہ جو ژالہ باری جو ہوئی اس سے ہماری فصلیں جو ہے خاص طور پہ گندم کی فصل جو ہے اس وقت تیار ہے مکمل ہمارے ریجن کے اندر, تو وہ شدید جو ہے شدید متاثر ہے. اس ٹائم جو بمپر کراپ تھی ہماری جو کہ وہ جو ہے وہ ژالہ باری کی وجہ سے متاثر ہوئی ہے. گندم جو ہے وہ لیٹ چکی ہے اس وقت, جو ہے اس سے یقین پیداوار میں جو ہے وہ بڑا فرق آئے گا. کسان جو ہے ہمارا پہلے بدحال ہے, کوئی سہولت موجود نہیں ہے کسان کے پاس. ایسی صورتحال میں کہ جہاں ایک زرعی ملک ہونے پر جو ہے گندم کا بھی بحران پیدا ہوتا ہے, وہاں پر اب حالیہ جو ژالہ باری, اللہ تعالیٰ سے رحم کی اپیل ہے اور اللہ تعالیٰ اپنا کوئی خاص کرم کرے اور
खसूसी उससे जो है वो अल्लाह ताला बस अल्लाह ताला हम सब पर रहम करे, आसानियां करे आगे। अच्छा जी, इसके साथ साथ सर आपसे जानेंगे, शाह महमूद कुरैशी साहब के भी कागजात पर एतराज हुए हैं, क्या कहना चाहेंगे? बिल्कुल इतराजात थे पेन उन्होंने मुखालिफ सलमान ने वो एक बे दे नुक्स कढेंदे रहने वो मौका जाया नहीं करेंदे। हुण इंशाअल्लाह ताला वो पड़ताल थींदी पई है शाह महमूद कुरैशी साहब दे साडे पुराने लीडर इन पे ते इंशाअल्लाह क्लियर थी सन। सही। अच्छा जुनैद, आप मुस्लिम लीग नून के हवाले से भी जान लेते हैं कि उनके कौन कौन से उम्मीदवार जो हैं वो फाइनल हो चुके हैं। बिल्कुल आसमा, मुस्लिम लीग नून की जानिब से शहर की तमाम सीटें तो अभी ओपन रखी गई हैं और उन पर अभी इंटरव्यूज होने चाहिए, होने हैं। तो मगर मुस्लिम लीग नून की जानिब से 5 अपने जो उम्मीदवार हैं उनको फाइनल कर लिया गया है। ये हम अपने नाज़रीन को एक ब्रेकिंग भी दे रहे हैं जिसमें साबिक MPA नगमा मुश्ताक लांग है, साबिक MPA राना एजाज नून है, साबिक MPA शहजाद मकबूल भुट्टा हैं, साबिक MPA सलमान नींदी है और टिकट होल्डर जो सबका टिकट होल्डर थे राना इकबाल सिराज हैं। इनकी पार्टी टिकट जो है वो कंफर्म हो चुकी है पार्टी की जानिब से। राना इकबाल सिराज को तो पार्टी की जानिब से जब मरियम नवाज मुल्तान आई थी तो उसी वक्त ही उनको जो पार्टी पार्लियामेंटेरियंस की मीटिंग थी उसके अंदर ही उनको कह दिया गया था कि आपकी टिकट कंफर्म है और आप अपने हलके में जाकर कैंपेन करें। तो मुस्लिम लीग नून ने जो अच्छे चेहरे अपनी पार्टी के अंदर जो उनको समझते थे कि ये विनिंग कैंडिडेट्स हैं उनको कंफर्म कर दिया। इकबाल सिराज ने जब एक खाद का बहरान आया था तो उन्होंने अपने हलके की आवाम के दरमियान भी मौजूद रहे। उनके अंदर खाद जो है सरकारी नर्ख पर उस वक्त तकसीम की जो कि एक बहुत बड़ा उस वक्त ये था कि लोग स्टॉक कर रहे थे, किसान बदहाल था, मगर इन्होंने अपने हलके के अंदर जो है वो खाद डिस्ट्रीब्यूट की। पार्टी के अंदर भी एक अच्छा मकाम है। तो इनकी जो टिकट है वो कंफर्म हो चुकी है और ये लोग यकीनी तौर पर सब अपने हलके के अंदर भी मौजूद हैं, कैंपेन भी कर रहे हैं और बहुत अच्छी कैंपेन भी कर रहे हैं। अगर बात की जाए सलमान नईम साहब की, सलमान नईम साहब का शाह महमूद कुरैशी से ताक़रा है, इसलिए उनको भी पार्टी ने उनका जो टिकट है वो भी कंफर्म कर दिया है। जबकि नगमा मुश्ताक लांग साहब MPA रही हैं तो उनको इस बेस पर दोबारा टिकट मिलेगा। शहजाद मकबूल भुट्टा जो है उनके मद्दे मुकाबिल कोई मुस्लिम लीग नून में कोई बड़ा कदावर शख्सियत नहीं है जो उनके हल्के से इलेक्शन लड़े, तो इसलिए शहजाद मकबूल भुट्टा की टिकट भी कंफर्म है। राना एजाज नून साहब भी साबिक MPA रह चुके हैं, इसलिए राना एजाज नून साहब को भी पार्टी ने ग्रीन सिग्नल दे दिया कि आप तमाम शख्सियात अपने हलकों में जाएं और कैंपेन करें, आपके टिकट्स जो हैं वो कंफर्म है। कंफर्म हो गए, ये ब्रेकिंग न्यूज़ भी हो गई। अच्छा सर, आपका मंशूर क्या है, थोड़ा सा इस हवाले से भी जानना चाहेंगे। मैं पार्टी का मशहूर आदत है, मेरा अपना मशहूर आ डूवे नसा दो तुसा अच्छा पार्टी का भी जान गिने, ताड़ा सियासी मंशूर भी जान गिने। देखो जी, मैं दे बतूर कारकुन एक नया आदमी हाँ, कोशिश है मेरी और जज्बा रखे ना, और मैं ये चाहता ही है कि तरीके इंसाफ है, एक आम आदमी को मौका मिलना चाहिए। जेडे हमेशा खानदानी विरासत पाकिस्तान 90% भी अगर तरीके इंसाफ ही है, 90% वो लोग चाहें जेडे हर वेले रहने, हर जमात रहने। मेरा ये है कि मैं आप एक आम आदमी है कि आम आदमी को, आम नौजवान को, नवी जनरेशन को उनको मौका मिलना चाहिए। और इमरान खान ने इन दफ़ा बड़ा अच्छा किते, जितने टिकट के ख्वाहिशमंद हैं उनको सारे को छड़वाए। मैं भी थी आया लाहौर चो जमान पार्क जो आजकल मशहूर है पूरे पाकिस्तान है पूरी दुनिया क्योंकि जेडे साढ़े खबर होने या पूरी दुनिया तो ये होना चाहिए 1.5 करोड़ के करीब ओवरसीज पूरी दुनिया चलाने वो मुल्क च बह रहे बड़े मुल्क के छोटे छोटे खबर बड़े दिलचस्पी नाल शौक नाल वो जज्बा रखे ने, मुल्क वास्ते अच्छे ख्याल रखे। इमरान खान साहब ने जितने टिकट होल्डर हैं उनको फर्दन अपने को छे इंटरव्यू किए। कोशिश है इमरान खान साहब की कि इंशाअल्लाह ताला एक ब्याह का वादा है खान साहब का भी एक खानदान मैं एक टिकट दे सा। ये बदकिस्मती है भी एक खानदान 3 4 डू जो आम बंदा है या आम वर्कर है या कोई भी जमात है उनको हक नहीं मिलता। अच्छा, आप नहीं समझते इस टाइम हम सियासत के हवाले से बात करें तो वो ये कहते हैं जी शरीफ आदमी का काम ही नहीं है सियासत। बिल्कुल बजा के तुहाडी मेहरबानी में गाल दसना साढ़े मुल्क दा एक सोच बन चुकी है पार्टी दी। एक बदमाश होना लाजमी, एक पैसा अंधा होना चाहिए, 2 नंबर बंदे होवन उन्हां दी एक सोच बन चुकी है। आपके पास बहुत पैसा हो तो फिर आप बदमाश भी हो, पैसा ही हो बदमाश भी हो,
मतलब आपका ये कंट्रोल तब्दीली साड़ी आवाम ने मैं अगे आ चुके आप गिन के आमनी कि एक आदमी है शरीफ आदमी है तुहाडे महल्ले दा है तुहाडे इलाके दा है उनका किरदार जाती तो जान दो पार्टी को हट के को मौका दो कामयाबी अगू बढ़े। तो आप नहीं समझते एक आपको बहुत सारी मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा क्योंकि फिर आपका सियासत में इस तरह आना और फिर जिस तरह के हालात हैं चीज़ें हैं, क्या कहना चाहेंगे इस बारे में? देखो इंशाअल्लाह ताला मैं हिम्मत की खड़ा मगर जो हकीकत है कि मैं कोई लोग आदन मुँह दे भाई शरीफ बंदे का काम कोई नहीं। हाँ। बल्कि मेरे को लोग आके समझे ने हाय साहब तुसे केड़े चक्कर च पै गए हो ये तब्दीली आवाम ने खुद घिन के आमनी। अच्छा, ये तो हमेशा से हम कहते आए हैं कि नए लोगों को सामने आना चाहिए, जिनके अंदर पोटेंशियल भी है, जिनके अंदर एनर्जी भी है, जिनसे मुल्क से मोहब्बत भी बहुत बेपनाह है, जो लॉयल हैं। बट अभी आप नहीं देखते कि बहुत सारे लोग जो हैं वो पाकिस्तान के जिस तरह के हालात हुए हैं लोग यहाँ से 90% तो लोग यहाँ से हमारी यूथ भी जो है वो मूव कर रही है। देखो मुल्क दे असा बदकिस्मती ये साढ़े लीडर जो हालात रहे ना मजबूर थी के मजबूर थी। मैं ही रह चुका बैर मेरे को कई लोग आते हैं भाई असा मैं उन्होंने को यो मशवरा देना भाई स्टूडेंट वीजे के जरिए ठीक है इतना मुस्तकबिल जो हालात रहता पाया तो स्टूडेंट वीजे के जरिए लीगल जरिए तो बेशक मुल्क छोड़ बन जाए जो हालात हैं मैं उन्होंने को आदा ये साड़ी बदकिस्मती है और नौजवान यंग ये अफरादी कुवत होंगी असा उन्होंने गुजाया करें पे वो मजबूर हैं वजन इतना ना रोजगार है बेरोजगारी है महंगाई है जिस तरह के हालात हैं। अच्छा, इस पर मजीद भी बात करते हैं नाज़रीन, अभी हमने जाना है ब्रेक पे, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाज़रीन, रोही अटन में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अच्छा, इसके साथ साथ जो है हम आपसे ये भी जानेंगे जुनेद, मुस्लिम लीग नून ने जो है वो 1 लाख रुपए के ड्राफ्ट भी तलब कर लिए पार्टी जो टिकट होल्डर्स हैं, इसके बारे में बताइएगा। हाँ बिल्कुल, मैंने आसपास का सरसरी से जिक्र भी किया था कि मुस्लिम लीग नून ने अपने जितने भी टिकट के ख्वाहिश उम्मीदवारान हैं उनसे दरखास्तें जो तलब की हैं उसके साथ उनका कहना है कि 1 लाख रुपए का जो ड्राफ्ट है वो भी पार्टी फंड में जो है वो जमा कराएं। हाँ। 1 लाख रुपया, जबकि मखसूस नशिस्त के लिए 1.5 लाख रुपया और दूसरा 1 लाख रुपया। तो ये एक अच्छी भली अमाउंट है जो कि इकट्ठी होगी। एक अंदाजे के मुताबिक अगर ये पंजाब असम्बली के इंतखाबात सिर्फ होते हैं तो सिर्फ इसी से 9 से 10 करोड़ रुपया इकट्ठा होता है। वो इस तरह है कि कम से कम एक हल्के से 5 उम्मीदवार हैं तो एक हल्के से 5 लाख रुपया जो है वो पार्टी को इकट्ठा होता है। तो ये भी एक पार्टी फंड इकट्ठा करने का एक अच्छा तरीका है। ये तो एक लीगल तरीका है ना कि आपने एक ऐलान किया कि 1 लाख रुपए के साथ आप अपनी दरख्वास्त जमा कराएं। तो इससे हटकर भी एक बहुत कुछ होता है, मगर ये लीगल तरीके से अगर देखा जाए तो 9 से 10 करोड़ रुपया जो है वो पार्टी फंड में जमा हो रहा है। अच्छा, और इसके साथ साथ तहरीक इंसाफ में जो टिकट का झगड़ा है, वसीम खान हैं, बादुज़ोई और इसके साथ नदीम कुरैशी हैं, खालिद वड़ाइज हैं, इनके हवाले से भी हमें बताएं कि ये क्या मामला है। बिल्कुल, जहां मुस्लिम लीग नून में एक झगड़े हैं, सबसे पहले अगर मुस्लिम लीग नून की बात की जाए और फिर तहरीक इंसाफ की तरफ हम आए तो मुस्लिम लीग नून में भी हर हल्के के अंदर 3 से 4 उम्मीदवार मौजूद हैं जो कि टिकट के ख्वाहिशमंद है। अगर सूबाई हल्का 217 की बात की जाए, सलमान नईम फैक्टर मौजूद है, चौधरी अब्दुल वहीद अराई ग्रुप मौजूद है, राना महमूद हसन ग्रुप मौजूद है। इसी तरह PP 215 की बात की जाए, बाबर शाह मौजूद है, आमिर मंजूर अंसारी मौजूद है और मलिक अनवर मौजूद है। ये 3 ग्रुप मौजूद हैं। 216 के अंदर बात की जाए तो सबसे ज़्यादा मुस्लिम लीग नून के लिए 216 के अंदर प्रॉब्लम है। एहसानुद्दीन कुरैशी साहब मौजूद हैं, आमिर मंजूर अंसारी साहब ने भी वहाँ कागज़ जमा कराए हैं, शेख खावर अकबर साहब वहाँ पर मौजूद हैं, शेख तारिक रशीद के बेटे हसन तारिक ने अपने कागज़ वहाँ पर जमा कराए हैं। फिर उसके साथ साथ जो है वो इसके साथ साथ जो है वो अख्तर आलम कुरैशी, इमरान अरशद, ये लोग वहाँ पर मौजूद हैं। इसी तरह जो मुख्तलिफ हल्के हैं वहाँ पर मुस्लिम लीग नून की भी जो है वो राइवल्स मौजूद है। जबकि अगर तहरीक इंसाफ की तरफ देखे जाए तो तहरीक इंसाफ के चंद ऐसे हल्के हैं जहाँ पर मुस्लिम लीग नून से भी ज़्यादा प्रॉब्लम है। मिसाल के तौर पर इलेक्शन अनाउंस होने से मतलब 2 साल पहले की अगर बात कर ली जाए तो जावेद अख्तर अंसारी और नदीम कुरैशी में एक हल्के की जंग पड़ गई थी। जावेद अख्तर अंसारी का कहना था, क्योंकि वो पहले 215 से MP थे और नदीम कुरैशी 216 से MP थे, उनका कहना है कि उनकी बरादरी जो अंसारी बरादरी है वो PP 216 में मौजूद है, तो वो इलेक्शन जो है वो
PP 216 سے خود لڑیں گے اور اپنے بیٹے کو 215 سے اپنی نشست پر الیکشن لڑائیں گے. ندیم قریشی صاحب نے کہا کہ میں کوئی بلی کا بچہ نہیں ہوں کہ کوئی مجھے ایسے میرے ہاتھ سے کوئی سیٹ, یہ ان کے الفاظ تھے. آن کیمرہ انہوں نے کہا جی میں کوئی بلی کا بچہ نہیں ہوں کہ میرے ہاتھ سے کوئی ٹکٹ لے جائے. تو ان کا کہنا ہے کہ وہ 216 پہ اسی طریقے سے مضبوط امیدوار ہے. یہی ایک اس قدر آپسی جو جنگ ہے, اس کے بعد کل ایک بڑی پرسوں بلکہ ایک بڑی چیز سامنے ہے کہ خط جو ہے وہ تحریک انصاف کے بنام کارکنان کے نام سے نہ, انہوں نے بنام سینیٹر اون عباس بپی جو کہ صدر ہیں تحریک انصاف جنوبی پنجاب کے, ان کے نام ایک کھلا خط لکھا ہے. اور وہ کھلے خط میں جاوید اختر انصاری پر سیدھے الزامات لگائے گئے ہیں کہ جاوید اختر انصاری نے کرپشن کی ہے, اس کے ثبوت ان کے پاس موجود ہے. جاوید اختر انصاری نے درجہ چہارم کی نوکریاں بیچی ہیں. جاوید اختر انصاری نے تعمیراتی کام میں ٹینڈرز میں سے اپنا کمیشن لیا ہے. ایک کھلا ان کے اوپر جو ہے وہ چارج شیٹ انہوں نے پیش کی ہے. اور حاجی سجاد سیاست تحریک انصاف کے سینئر نائب صدر بھی یہ گواہی دیں گے کہ جاوید اختر انصاری ملتان کے باقی تمام MPAs میں سے ایک شریف النفس انسان اس لیے سمجھے جاتے ہیں کہ وہ کرپشن سے اور نوکریوں کی دوڑ سے کسی حد تک باقی MPA سے بہت پیچھے ہیں, شریف آدمی ہیں. تو ان کے اوپر جو کل ایک کھلا خط جو آیا وہ یقینی طور پر ان کی 216 کے اندر جو ان کی منوپلی ہے اس کو ختم کرنے کے لیے آیا. وہیں پر ندیم قریشی کے لیے انہی کے حلقے کی اگر بات کی جائے تو طفیل انصاری نام کا نوجوان ہے, وہ ان کے لیے بڑی وہاں پر اس ٹائم جو ہے وہ مزاحمت کیے ہوئے ان کے حلقے کے لیے. اسی طرح صوبائی حلقہ 211 ہے جہاں سے ضلعی صدر تحریک انصاف خالد وڑائچ امیدوار تھے, اور یہ ملتان کا واحد حلقہ تھا جو تحریک انصاف نے لوز کیا تھا, اور علی حیدر گیلانی جو کہ پیپلز پارٹی کے ہیں وہ اس حلقے سے منتخب ہوئے تھے. اس کے بعد خالد وڑائچ نے یقینی طور پر نشست ہاری اور تحریک انصاف کو ایک نشست کا جو نقصان بھی ہوا, مگر اس کے بعد خالد وڑائچ نے اس حلقے کے اندر بے پناہ محنت کی, اپنی گراس روٹ لیول تک گئے, اور آج بھی ضلعی صدر بھی ہیں, پارٹی پر خرچ بھی کیا جا رہا ہے. ایک ضلعی صدر پارٹی پر خرچ بھی کرتا ہے, اور انہوں نے بہت محنت کی, گراس روٹ لیول تک گئے, وارڈ لیول تک گئے, اور انہوں نے ایک اپنی اچھی اس حلقے میں ٹیم کھڑی کر دی ہے. جب دیکھا گیا کہ خالد وڑائچ نے ایک محنت کر لی اس حلقے پر, نیا حلقہ تھا, اسے PTI کے حق میں کسی حد تک خالد وڑائچ اپنی محنت سے لے آئے ہیں, تو سینیٹر اون عباس بپی کے جو بھائی ہیں جمشید عباس بپی, ان کی نظر اس حلقے پر آن ٹھہری. اور پچھلے دنوں آپ نے کہ عمران خان کی ویڈیو بھی لیک ہوتی ہوئی دیکھی ہوگی جس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ خالد وڑائچ اور زین قریشی کو اپنے حلقے کی ریلیاں دوبارہ کرنی پڑیں گی. تو اس صورتحال میں عباس بپی, جمشید بپی جو ہے وہ کیونکہ اون عباس بپی کے بھائی ہیں, تو ان کی جو عمران خان کو بریفنگ دی گئی کہ ان کی ریلی جو ہے وہ نمبر 1 ہے. تو اسی بہا پہ جمشید عباس بپی بھی خالد وڑائچ کی نشست پر حملہ کرنے کے لیے تیار بیٹھے, مگر خالد وڑائچ کا کہنا ہے کہ حلقہ میں اپنے ہاتھ سے کسی صورت نہیں جاؤں گا. اور ہر بندہ جو ہے نا وہ کہتا ہے میرا حلقہ میرے پاس ہی ہے. بڑا حلقہ جو صوبائی حلقہ 213 ہے جہاں پر وسیم خان بادوزئی MPA منتخب ہوئے, وہاں پر بھی اب تحریک انصاف کے 3 بڑے ہیوی ویٹس ہیں جن کے اندر وسیم خان بادوزئی, عدنان ڈوگر اور سجاد سیال, یہ مد مقابل ہے ایک دوسرے کے. وسیم خان بادوزئی کی ٹکٹ جو ہے وہ نوچنے کے لیے عدنان ڈوگر صاحب موجود ہیں جو کہ عامر ڈوگر صاحب کے بھائی بھی اور سٹی صدر بھی ہیں, وہ اپنی کیمپین کیے ہوئے ہیں, جبکہ وسیم خان بادوزئی کے اوپر صدر تحریک انصاف. سیاسی ٹاکرا جو ہے وہ اچھا خاصا ہے, اور دیکھتے ہیں کہ کون سا امیدوار جو ہے وہ بازی لے جاتا ہے. بہت شکریہ آپ دونوں گیسٹ کا, بہت اچھا لگا آپ ہمارے شو کا حصہ بنے. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین ابھی ہم نے جانا ہے بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. جب ہم بریک سے واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ کچھ اور گیسٹ موجود ہوں گے. ویلکم بیک ناظرین, روہی ایٹ 10 میں آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. اور بریک کے بعد ہمارے ساتھ گیسٹ موجود ہیں, ان کا تعارف کروا دیتی ہوں. آج ہمارے ساتھ موجود ہیں جی محمد یوسف صدیقی صاحب جو کہ اکانومسٹ ہیں. السلام علیکم, کیسے ہیں آپ؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ ویلکم کرتے ہیں اپنے شو میں آپ کو. اور اس کے ساتھ ہی جو ہماری دوسری گیسٹ ہیں وہ ہیں جی دعا نیاب, ہمارے ساتھ موجود ہیں جو کہ سوشل ایکٹیوسٹ بھی ہیں اور ہماری دوست بھی ہیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. کیسی ہیں آپ؟ دعا ٹھیک ٹھاک؟ الحمدللہ. ویلکم کرتے ہیں اپنے شو میں آپ. تھینک یو سو مچ. اچھا جی, آج ہم دعا سے تو سوشل ایکٹیویٹیز کے حوالے سے جانیں گے کہ ابھی ان کے کیا پلانز ہیں, کیا پروجیکٹ چل رہے ہیں, اور ساتھ ساتھ آج اب بات کرنے جا رہے ہیں سر سے جو ایجوکیشن ایکسپرٹ بھی ہیں. تو اس حوالے سے جس طرح امتحانات سٹارٹ ہو گئے ہیں میٹرک کے, تو ہم نے بچوں کے حوالے سے آج بات کریں گے کہ بچے امتحانات میں جو ہے وہ تیاری کیسے کر سکتے ہیں, کیا طریقہ کار ہے, کیونکہ ہمارے ہاں پریشر بہت زیادہ ہوتا ہے بچوں پہ, کیونکہ جب بھی ایگزامز آ رہے ہوتے ہیں تو ہمارا جو ایک رٹا سسٹم ہے وہ بھی بہت زیادہ ہے.
پھر اس کے ساتھ ساتھ کس طرح ہم اپنے پیپرز کو جو ہے لکھنے کا کیا طریقہ کار ہوتا ہے، بہت ساری چیزیں، کیریئر کاؤنسلنگ کیسی ہونی چاہیے، بچوں کو کیا ڈائریکشن ملنی چاہیے، اس حوالے سے آج ہم ڈیٹیل سے بات کریں گے۔ سر کیا حال چال ہیں؟ ٹھیک ٹھاک ہیں؟ امتحانات کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں سب سے پہلے تو۔ جی ایگزیکٹلی، آپ بتائیں ایگزامز کے حوالے سے جو ہے بچے جو بہت زیادہ ہمیشہ ہم دیکھتے ہیں بہت زیادہ پریشان ہوتے ہیں، کیونکہ ہم لوگ فوراً پریشر لے لیتے ہیں کہ صبح اگر پیپر ہے تو کہتے ہیں پورا سال ہم پڑھتے نہیں ہیں، ویسے اینڈ کے دنوں میں ہم کہتے ہیں تمام بکس جو ہیں وہ پڑھ ڈالیں اور اس کے بعد جو ہے وہ پیپر کر کے آ جائیں۔ دیکھیں جو ایگزامینیشن کی جو اٹیمپٹ ہوتی ہے یہ بھی ایک سائنٹیفک موڈ ہوتا ہے پیپر اٹیمپٹ کرنے کا، اور پیپر تو بعد میں ہوتے ہیں لیکن پہلے جو ایگزام کے ڈیز ہوتے ہیں ذرا اس پر بات کر لیں تو دیٹ ول بی مور فائن۔ جی تو دیکھیں جیسے ایگزام کے ڈیز آتے ہیں تو خاندان کی طرف سے بچے کے اوپر پریشر بڑھ جاتا ہے کہ آپ نے سوشل گیدرنگ میں نہیں جانا، کسی شادی کے فنکشن میں نہیں جانا، بس کہیں نہیں جانا، بس ایگزام پڑھو۔ جی تو یہ ایک ایسا پریشر ہوتا ہے جو بچے کو نا ایک کنجسٹڈ ماحول میں ڈائیورٹ کر دیتا ہے کہ میں سارا سال تو ٹھیک تھا، ایک دم سے میرے اوپر ایسے کیا پریشر آ گئی کہ یہ ایگزام ہے کہ میرے اوپر عذاب مسلط ہو گیا، نہ میں کہیں آ سکتا ہوں نہ جا سکتا ہوں، سارے بہن بھائی انجوائے کر رہے ہیں اور میں بکس میں پھنس کے بیٹھا ہوں۔ سو پیرنٹس کو چاہیے کہ بچے کو نا ذرا اچھے انداز میں اس کی کاؤنسلنگ کریں، اس کو انوائرمنٹ ایسا دیں پیپر کی پریپریشن کے لیے کہ اس کو برڈن فیل نہ ہو، بوجھ فیل نہ ہو، چونکہ دیکھیں ڈیفینیٹلی یہ اس بات کا وہ احساس ہوتا ہے کہ پورے سال کی محنت ہوتی ہے اور اگر اس کو آخری ٹائم پر 11th آور پر آ کر پراپر یوٹیلائز نہ کیا گیا تو پورے 2 سال کی پورے سال کی جو ایفرٹ ہوتی ہے وہ ویسٹ لیس ہو جاتی ہے۔ لہٰذا تو اس ایونٹ کو پھر اس ٹائم جو ایگزام نائٹ ہوتی ہے پرٹیکولرلی بچوں کو پوری نیند کرنے دیں، دن کو سارا دن بچے کو محنت کرائیں، پڑھائیں، تیاری کرائیں، بچے کو نیند پراپر کرا کے بھیجیں، اس کی ڈائٹ کا خیال رکھیں۔ یہ نہ ہو کہ ایگزام کے ڈیز میں ایک تو ایگزام کا پریشر، پھر تھوڑا سا ڈائٹ مس مینج ہو جاتی ہے، پھر 100 طرح کے میڈیکل ایشوز ہو جاتے ہیں۔ اچھا بچے، اچھا کچھ لوگوں کا یہ ہوتا ہے کہ بھوک لگنا ان کی بالکل ہی ختم ہو جاتی ہے، بھوک نہیں لگتی، کھانا نہیں کھاتے، بالکل ایک ہیلتھ کے حوالے سے جس طرح آپ بات کریں نا باقی ہیلتھ ایشوز ہو جاتے ہیں، اور پھر جس دن پیپر ہوتا ہے اسی دن بخار بھی ہو جاتا ہے۔ بخار بھی ہو جاتا ہے تو یہ وہ سارا پریشر کا وہ ہوتا ہے نا جی کہ آپ نے بچے کے دماغ میں ایگزام نہیں ڈالا، پتہ نہیں پورے جہان کے پریشر اس کے سر پہ ڈال دیے، اس کو ریلیکس موڈ میں ایگزام میں اپیئر ہونے دیں، دس از اے پارٹ آف دی گیم، پارٹ آف دی لائف، اس کو آرام سے کانفیڈنس سے پیپر میں جانے دیں۔ بہت دفعہ بچے کو بہت اچھا پیپر آتا ہوتا ہے لیکن اس سینیریو کی وجہ سے اپنا پیپر اٹیمپٹ نہیں کر پاتا، تو لہٰذا اس کو نارمل موڈ میں بھیجیں، اس کو دعا دے کے بھیجیں، اللہ اللہ کرا کر بھیجیں اور اس کو فری مائنڈ بھیجیں تاکہ بچہ اچھا پیپر کر کے آئے۔ ہاں جب بچہ گھر سے نکل رہا ہو اس کی چیزیں آپ دیکھ کر بھیجیے کہ جو جس دن کا پیپر ہے وہ چیزیں پوری کر کے جائے، اس کا رائٹنگ مٹیریل ساتھ لے کر جائے، اپنے وہ ایگزام سلپ ساتھ دے کر جائے، انٹری جو کارڈ ہوتا ہے اس کا۔ تو یہ ایک نارمل موڈ ہوتا ہے ایگزام میں اپیئر ہونے کا، لیکن انفارچونیٹلی ہمارے انوائرمنٹ میں اس کو کافی پریشرائز کر دیا جاتا ہے جس کی وجہ سے بچے ذرا ایگزام میں اپیئر ہونے سے کتراتے ہیں یا پریشر زیادہ فیل کر لیتے ہیں، اور اچھا آتا وہ پیپر بھی ذرا ان سے نا صحیح طرح سے اٹیمپٹ نہیں ہو پاتا، پھر سال بھر کی محنت بیچاروں کی رہ جاتی۔ اچھا ویسے سر ایجوکیشن سسٹم ہمارا جس طرح کا چل رہا ہے کیا آپ سیٹسفائی ہیں اس سے؟ دیکھیں جو ایجوکیشن سسٹم ہے اس میں بہت ساری امپروومنٹ کی ضرورت ہے، گورنمنٹ اپنے ہینڈ سے کر بھی رہی ہے لیکن سٹل ابھی بہت ساری ضرورت ہے اس کو نا چینج ہونے کی۔ جیسے کچھ عرصے پہلے پچھلے سال گورنمنٹ نے کیا تھا، وہ میٹرک کے ایگزام کا پیٹرن چینج کر دیا تھا، اپلیکیشن بیس کوسچن دے دیے تھے، حالانکہ پہلے سمپل ڈیفینیشن MCQ شارٹ کوسچن پوچھے جاتے تھے، لیکن دیٹ واز the فرسٹ ایئر پریویس ایئر کہ اس نے اپلیکیشن بیس کوسچن دینا شروع کر دیا۔ اب اس کا ریزلٹ بھی ذرا غلط آیا کیونکہ ہم نے رانگ ٹائم پر رانگ چیز امپلیمنٹ کر دی تھی، اس کا ریزلٹ بھی پھر رانگ آنا تھا۔ آپ دیکھیں پچھلے سال میٹرک میں لاکھوں بچے فیل ہو گئے تھے، اس کی ریزن یہی تھی کہ آپ نے اس سے پہلے کووڈ تھا، بچے کووڈ سے وہ شارٹ کورس سے اپیئر ہو کر آئے ہوئے تھے، آپ نے آتے ہی اس کو کیا کر دیا، اپلیکیشن بیس پیپر اپلائی کر دیا اور اس کا ریزلٹ پھر ویسا ہی آیا۔ انٹرمیڈیٹ کا ریزلٹ بہت برا آیا پچھلے سال، میٹریکولیشن کا ریزلٹ بہت برا آیا، ریزلٹ نہیں آیا، جس میں اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ بہت زیادہ پریشان دکھائی دیے ہر طریقے سے، اور ابھی تک بہت ساری ہم دیکھتے ہیں یونیورسٹیز کے حوالے سے بھی، کالجز کے حوالے سے بھی بچے جو ہیں اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ پریشان ہی دکھائی دیتے ہیں۔ اچھا اس پہ مزید بھی ہم بات کرتے ہیں، دعا سے بھی جان لیتے ہیں۔ دعا ویسے تم پڑھائی میں کیسی تھی؟ میں بہت اچھی تھی الحمدللہ، اسٹڈیز میں میرا ہمیشہ A گریڈ آتا تھا اور میں نے ماسٹرز اور ایم فل بھی A گریڈ سے ہی پاس کیا ہے، اور PhD کا پلان ہے لیکن یہاں سے نہیں، ابراڈ سے، جرمنی سے یا UK سے۔ بس مجھے لگتا ہے عنقریب تم جانے والی ہو، بس یہی سمجھ لو۔ اچھا اس کے ساتھ ساتھ ابھی سوشل کیا ایکٹیویٹیز چل رہی ہیں، تھوڑا سا اس کے بارے میں بتاؤ، کیا کام کر رہی ہو؟ سوشلی آپ کو پتا ہے کہ
अल्हम्दुलिल्लाह हर मंथ हमारा राशन का और क्लोज का सीन होता है, लेकिन ज़ाहिर है रमज़ान में और ईद के करीब तो ये ज़रा ज़्यादा हमारा टारगेट भी ज़्यादा हो जाता है, लोग भी ज़्यादा हो जाते हैं और हमें मतलब उन सबको फिर कैरी करना पड़ता है, लेके चलना पड़ता है। तो बस आजकल राशन ड्राइव और ईद के फिर ईद करीब है, क्योंकि साथ ही उसका भी हम क्लोज ड्राइव का भी कर लेते हैं, क्योंकि रोज़ों में रमज़ान में वैसे भी इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वो ज़रा थोड़ा वक्त अल्लाह की इबादत को भी देना पड़ता है प्रॉपर। वैसे तो नमाज पढ़नी चाहिए हमें रूटीन में भी, लेकिन रमज़ान में ज़रा थोड़ी सी रूटीन हमारी चेंज हो जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह बस उसी हवाले से हमारा टारगेट है इस दफ़ा 300 फैमिलीज़ का, तो इंशाल्लाह उसी में हम लगे हुए हैं। अच्छा, इस पर जिस तरह हम देखते हैं मौजूदा जो सियासी सूरत हाल भी है, जो हमारे इस टाइम हालात चल रहे हैं, महंगाई है, बहुत बेरोजगारी भी है, लोगों को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है, दुआ कैसे देखती हो? क्योंकि आपकी तो जाहिर सी बात है, आप बाहर जाती हो, लोगों में देखती हो जहाँ जहाँ मसाइल हैं, सफेद पोश लोग बहुत ज़्यादा मौजूद हैं, लोगों को मसाइल का सामना है, क्या कहना चाहोगी इस बारे में? यार मैं ना एक चीज़ हमेशा कहती हूँ कि ना हम लोग अपने इंडिविजुअल एफर्ट ना छोड़ें। हमारे जो यंगस्टर्स हैं ना, हमारे जो स्टूडेंट्स हैं या हमारे जो भी यूथ के लोग हैं, उनके माइंड में पता नहीं क्यों ये चीज़ बड़ी एक नेचुरल पुट ऑन कर दी गई है कि आपने ना पढ़ाई के बाद जॉब करनी है। मतलब उनके माइंड में ये घूमता रहता है कि हमने जॉब करनी है, हमें जॉब करनी है। उनको ना बिजनेस की तरफ आना चाहिए। बिजनेस के लिए ज़रूरी नहीं कि बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट हो आपकी ना, छोटी सी इन्वेस्टमेंट से भी आप अपना काम कर सकते हैं, अल्लाह ताला फिर उसमें बरकत देता है और आपका काम बढ़ जाता है, बढ़ता रहता है। तो इन कुछ मसले ऐसे हैं जिनको हमें खुद को हल करना है। बाकी सियासी हालात का तो आपको पता ही है वो तो सबको ही पता है, वो तो हर चीज़ पे इन्फ्लुएंस उस चीज़ का तो जाहिर है कि बहुत बैड होता है। और आजकल जो चीज़ें चल रही हैं इस वक्त, बहुत सारे लोगों को इस वक्त वैसे भी बेरोजगारी का सामना है, क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग थे हमारे इलाकों के जो इधर उधर शहरों में जाकर जॉब कर रहे थे, लेकिन आजकल अब जो हालात हैं लोड्स के और उस चीज़ के, तो वो लोग बड़े इस वक्त पैनिक सिचुएशन में हैं। फिर रमज़ानुल मुबारक भी करीब है, तो मैं बस यही कहूँगी कि जो हम लोगों को भी अपनी थोड़ी सी ना सोच चेंज करनी चाहिए। अगर हम गवर्नमेंट की बात करें तो गवर्नमेंट हमें सोर्सेज दे रही है, अभी भी जो है वो फ्री कोर्सेज हो रहे हैं इंस्टीट्यूशंस में और एडमिशन हो रहे हैं। तो ये ज़रूरी नहीं होता कि अगर फॉर एग्जांपल आपने कोई बहुत बड़ी लेवल की डिग्री, और एक चीज़ और भी जो है ना लोगों के माइंड में ये होती है कि हम ना स्टैंडर्ड पे जाएं, मतलब हमने अगर ये डिग्री किया ना तो हमें जॉब भी 60-70 हज़ार वाली मिले। मेहनत नहीं करना चाहते, मेहनत मांगती है हर चीज़। अब लोग अगर हमें देखते हैं, हमें आइडियलाइज करते हैं या हमसे मोटिवेट होते हैं ना, तो हमने बहुत पीछे एक पूरी एक्सरसाइज है हमारे कि हमने 8-7 साल की मेहनत है जिसके नतीजे में हम आज यहाँ बैठे हैं और हम आज लोगों को बता रहे हैं अपने एक्सपीरियंसेस। तो हर चीज़ मेहनत मांगती है, हार्डवर्क और मेहनत। और हमेशा आप ना सच्ची नीयत से ना अपना काम करो। आप ये छोड़ो कि लोग क्या कर रहे हैं, हमारे साथ क्या हो रहा है। देखें, मुझे एक बात पता है कि अगर इंसान चाहे ना वो कुछ भी कर सकता है। अगर मैं अपने आप को 5-6 साल पहले देखती हूँ ना, तब मैं ये सोचती थी कि शायद मैं कुछ नहीं कर सकूंगी, लेकिन जब मैंने मेहनत की तो अल्हम्दुलिल्लाह आज मेरे पास सब कुछ है और अपना एक बिजनेस भी मैं रन कर रही हूँ। तो ये बहुत मुश्किल नहीं होता, बस थोड़ी मेहनत चाहिए होती है आपको। हाँ, लगन भी हो, आपका फोकस भी हो, और तो आप ना इस चीज से निकल आए कि भाई सहारा ढूंढने वाली जो एक चीज है ना हमारी यंगस्टर्स के अंदर के शॉर्टकट चाहिए सहारा, इससे निकल आए, ये बहुत जरूरी है। लेकिन वही बात आ जाती है ना, फिर हम लोग चाहते हैं हर चीज में आसानी हो। हाँ, आसानी हो कि आसानी होगी तो चले हम शॉर्टकट के जरिए हम लोग जो है फौरन बुलंदी पे पहुंच जाएं। लेकिन जब भी ऐसा हमेशा हुआ है, जब भी आप शॉर्टकट का इस्तेमाल करते हैं तो आप उतनी ही तेजी से फिर नीचे वापस बिल्कुल ये चीज समझने की जरूरत है। लोग इसको समझते नहीं ना। हाँ, नहीं समझते। वही ना, हमें फौरी हर चीज चाहिए होती है, वो हर फौरी कुछ भी नहीं मिला करता। हर चीज एक टाइम, एक मेहनत मांगती है आपसे, डिमांड करती है, फिर ही कुछ होता है, अदरवाइज नहीं होता। सही, बिल्कुल। अच्छा सर, जिस तरह अभी हम इसको भी रिलेट जैसे एजुकेशन के हवाले से करेंगे, जैसे आप एग्जाम्स देने गए हैं, आप क्या समझते हैं जो चंद घंटे हमारे पास होते हैं, 3 घंटे, वो किस तरह हम इसको इस्तेमाल कर सकते हैं जिससे पेपर हल करने में आसानी हो सके? देखें, इंटरनेशनली अगर आप जाएं तो एग्ज़ाम्स रूम मैनेजमेंट के भी ना शॉर्ट कोर्सेज कराए जाते हैं कि आपने अगर पूरा साल मेहनत कर ली है और 3 आवर्स में अगर आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे तो आपकी जो साल भर की मेहनत है वो रायगां चली जाएगी। तो जो एग्ज़ाम्स रूम के अंदर का जो 3 आवर्स की जो मैनेजमेंट है, ये इटसेल्फ एक टास्क है, एक साइंटिफिक मोड है कि आप अपने एग्ज़ाम को कैसे मैनेज करें। जब बच्चे एग्ज़ाम में जाते हैं तो सबसे पहले उनके पास MCQs का पेपर आता है, तो उनको चाहिए कि वो रेलिवेंट जो पॉप बॉक्स होता है उसको फिल करें, जो रेलिवेंट जो डब्बा है उसको सिलेक्ट करें, फिल करें और उसको प्रॉपर फिल करें। हमारे जो मैट्रिक के बच्चे होते हैं वो समटाइम निशान लगा के आ जाते हैं, हालांकि पूरा सर्कल होता है, उसको ब्लैक से उन्होंने फिल करना होता है। तो अगर वो फिल सही तरह नहीं करते तो मार्किंग में उनके इश्यूज आते हैं।
तो सबसे पहले तो बच्चों को अच्छी तरह से अपने MCQs अटेम्प्ट करने चाहिए। जो क्वेश्चन सबसे पहले डेफिनेटली आता होता है टेक्निकली हम उसी को ही पहले सॉल्व किया करते होते हैं। हाँ। जब MCQs का पेपर गुजर जाता है, पोर्शन गुजर जाता है, देन सब्जेक्टिव की बारी आती है। अब जब बच्चे के पास मैट्रिक के बच्चे के पास सब्जेक्टिव पेपर पड़ा होगा तो उसके पास शॉर्ट क्वेश्चन की ऑप्शन भी है और उसके बाद फिर लॉन्ग क्वेश्चन की बारी भी है। तो शॉर्ट क्वेश्चन जब बच्चा सेलेक्ट कर रहा होगा तो सबसे पहले उन क्वेश्चन को सेलेक्ट करे, अटेम्प्ट करे जो उसको सबसे अच्छी तरह से आते हैं। सही, ठीक है ना। अब बच्चे को चाहिए कि वो अपने ना अगर उसने कुछ फ्यू 10-12 लॉन्ग शॉर्ट क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं तो वो ऐसे अटेम्प्ट्स करे कि सबसे पहले वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करे जो उसको बहुत अच्छी तरह से आते हैं और दरमियान में वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करे जो उसको जरा एवरेज आते हैं और फिर आखिर में जाकर वो क्वेश्चन अटेम्प्ट करे जो फिर बहुत अच्छी तरह से आते हैं। इस तरह से उसका फर्स्ट इंप्रेशन भी अच्छा जाएगा, एंडिंग इंप्रेशन भी अच्छा जाएगा, तो वो उसको मार्क्स गेन करने में बहुत आसानी होगी। सही। अच्छा, जिस तरह अब ये एक तो जिस तरह इम्तिहानात हो जाते हैं उसके बाद जो छुट्टियां आ जाती हैं, आप उसमें क्या कहेंगे कि किस तरह फिर वो अपना लाहे अमल तैयार कर सकते हैं? देखिए, हमारे यहाँ जो पर्टिकुलरली जो मुल्तान की मार्केट है उसमें यह होता है कि जैसे ही बच्चे ने मैट्रिक के एग्ज़ाम दिए होते हैं तो प्राइवेट कॉलेजेस से ना समर कैंप स्टार्ट हो जाते हैं कि आइए जी समर कैंप करें। हाँ। समर कैंप करें। तो प्राइवेट कॉलेजेस भी अपनी तरफ से एक स्ट्रगल करते हैं, उन्होंने भी पूरा सेशन गुजारना होता है, इनटेक लेनी होती है, उसकी बेस पर उनका जो सेटअप है वो चलता है। सो मेरा जो ख्याल है कि बच्चे को एक जब आपने 2 साल की एक हार्ड एक्सरसाइज के बाद कुछ डेज आए हैं ना, तो उसको रिलैक्स करना चाहिए। वरना जैसे ही एग्जाम खत्म होंगे अगले दिन आपको किसी न किसी कॉलेज में शॉर्ट कोर्स होता वो नजर आ रहा होगा। ऑल्दो कि ये एक अच्छा टास्क है, एक अच्छी प्रैक्टिस है, लेकिन जरा ब्रॉडर सेंस में जाकर देखें तो इसके मसाइल भी आते हैं। हर चीज के प्रोज एंड कॉन्स होते हैं, तो अगर इसके कुछ एडवांटेजेस हैं तो कुछ डीमेरिट्स भी साथ साथ आ जाते हैं। बिल्कुल ऐसे ही है। अब बच्चे को 2 साल के बाद कुछ दिन रिलैक्स करने दें, फिर जाकर आप उसको ना शॉर्ट को वो उसमें जो समर कैंप है उसमें लेकर आएं और उसके थ्रू उसको फिर आगे चलाइए ताकि बच्चा अपना इंटरमीडिएट को बहुत अच्छी तरह से पास आउट कर सके। तो ये भी एग्जाम लाइफ का हिस्सा है। मैट्रिक के बारे में ना सर हमेशा से हमारे एक माइंड में रहता है कि मैट्रिक एक मुश्किल तरीन है, कि मैं जिसने मैट्रिक कर लिया ना वो बहुत ही बहादुर तरीन अच्छा, ग्रेजुएशन क्या कहते हैं। हाँ, अच्छा, ये वाली जो बात है ना ये अब शायद पुरानी हो चुकी है। हम भी जब मैट्रिक में थे तो हमारे टीचर यही कहते थे कि मैट्रिक कर लें, देन वी मूव टुवर्ड्स इंटरमीडिएट, तब भी यही सुना। जब हम अपने मास्टर्स में गए फिर भी यही सुना। और मैं ICA में कर रहा था तो मुझे मेरे बहुत अच्छे टीचर से उन्होंने यासीन जमाल साहब ने कहा कि यूसुफ साहब ये कर लें तो ये बहुत अच्छी सर्टिफिकेशन है, इसके बाद आसानी हो जाएगी। मैंने कहा सर आपकी बात बिल्कुल ठीक है, आप परफेक्ट टीचर हैं, लेकिन ये वाली बात हम मैट्रिक से सुनते आ रहे हैं। राइट नाउ हम एक सर्टिफिकेट करके आगे जाते हैं, फिर पता चलता है ओहो इसकी तो इंपॉर्टेंस नहीं, फिर कुछ और करना पड़ेगा। तो ये हमारा ना ये इकोनॉमिक क्राइसिस का प्रॉब्लम है। वरना अगर आप ग्लोबली इसको रीड करें ना, कंपैरेटिव एनालिसिस में करें, अगर किसी मुल्क के लोगों के पास डिग्रीज ज्यादा होती है ना, इसका मतलब ये होता है कि वहां पर अनएम्प्लॉयमेंट ज्यादा है। क्योंकि बंदे को एक डिग्री से अर्निंग नहीं होती ना, वो दूसरे पर स्विच करता है। अब देखिए मैंने 4-5 मास्टर किए हुए हैं, सर्टिफिकेशन है, नेशनल है, इंटरनेशनल सर्टिफिकेशन है, PhD स्कॉलर हूँ। अब इतनी सारी डिग्रीज करने की क्यों जरूरत महसूस होती है कि हम तो प्राउडली फील करते हैं कि मैं पढ़ा लिखा हूँ, इतनी सर्टिफिकेशन है। लेकिन अगर आप इंटरनेशनल ग्लोबली कंपेरिजन करते हैं तो हमें थोड़ा डिफरेंस नजर आता है। यानी इसका मतलब ये हुआ कि मुझे एक डिग्री से बेनिफिट नहीं हुआ, फिर मैं दूसरी की तरफ चला गया, दूसरी से नहीं हुआ मैं तीसरी की तरफ मूव कर गया। अगर हमारी इकोनॉमिक क्राइसिस ना हो तो हमें एक डिग्री से अगर बेनिफिट मिल जाते हैं तो फिर आपको दूसरी करने की जरूरत नहीं है। जैसे मैडम बहुत अच्छी बात कर रही थी कि हमें टेक्निकल हैंड बनना चाहिए, अर्निंग हैंड की तरफ खुद जाना चाहिए। हम क्यों किसी गवर्नमेंट के ऊपर डिपेंडेंट बनते, गवर्नमेंट जॉब से, गवर्नमेंट जॉब दे, गवर्नमेंट के अपने मसाइल हैं। अगर हमारे ना शुरू से एक माइंड सेट, सर आपकी बात को इसको काट रही हूँ माजरत, हमारे यहाँ एक ना माइंड सेट बना दिया कि सिर्फ बच्चों को ना गवर्नमेंट जॉब, शुरू से ना आपके घरों से ही एक बात चली है कि तुमने गवर्नमेंट जॉब ही करनी है, तुमने एक अच्छा ऑफिसर बनना है, तुमने इस तरह, मतलब आप बच्चे को तरबियत इसी तरह कर रहे हैं। और उसने फिर बिजनेस की तरफ नहीं जाना, उसने नौकरी की तरफ नहीं जाना, तो कहेगा अच्छे नंबर भी आपने हासिल करने हैं, आपने अच्छी डिग्री भी हासिल करनी है और फिर आपने एक गवर्नमेंट का एक अच्छा ऑफिसर भी बनना है। यहाँ पे ना एक और चीज भी मैं ऐड करूंगी कि लोग बात करते हैं इन्फ्लेशन पूरी दुनिया में है, लेकिन डिफरेंस क्या है हमारी कंट्री में और दूसरी कंट्रीज में, वो ये है कि वहाँ पे सब अर्न करते हैं, यहाँ पे एक बंदा या 2 बंदे अर्न कर रहे हैं और पूरी फैमिली बैठी है उसके ऊपर। तो ये भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, बहुत ज्यादा। हाँ, ये चीजें हैं। सर आप क्या कहना चाहेंगे इस बारे में?
کہ مائنڈ سیٹ ہمارا جو ہے وہ چینج کرنے کی کتنی ضرورت ہے؟ ہمارا جو مائنڈ سیٹ ہے نا وہ چینج کرنے کی ضرورت ہے. لوگ اپنے حصے کے ایفرٹ پٹ بھی کر رہے ہیں, لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے کہ نا وہ ماسٹرز کے بعد جا کر نا اس کو کاؤنسلنگ شروع کرتے ہیں. لیکن جہاں تک میرا ماننا ہے کہ بچے کی نا جو کاؤنسلنگ ہے نا وہ ویری سٹارٹ میں ہونی چاہیے, میٹرک لیول سے کاؤنسلنگ ہونی چاہیے. اب دیکھیں جو بچے میرے یونیک سائنس اسکول میں پڑھتے ہیں تو ہم ان کو میٹرک لیول سے کاؤنسلنگ کرتے ہیں کہ خالی جاب ایک ٹارگٹ نہیں ہے, ٹھیک ہے نا. آپ اپنے آپ کو انٹرپرینور بھی بنائیے. آپ کیوں امپلائمنٹ کی طرف جاتے ہیں, آپ امپلائر کیوں نہیں بننا چاہتے, وائی یو وانٹ ٹو بی دا امپلائی اونلی. تو یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے جس میں نا اس کی پریپریشن ہونی چاہیے, اس کا ٹارگٹ سیٹ ہونا چاہیے. اگر آپ بچے کو یہ چیزیں نہیں سکھائیں گے نا, ہماری معیشت کا ایک پہلو یہ بھی ہے کہ ہم امپلائمنٹ کی طرف جاتے ہیں اور گورنمنٹ پر ڈیپینڈنٹ ہونا شروع ہو جاتے ہیں, ٹھیک ہے, اور گورنمنٹ کے مسائل بڑھنا شروع ہو جاتے ہیں. اگر ہم امپلائر بننے کی سوچیں, اگر ہم انٹرپرینور بننے کی طرف جائیں تو اس میں ہم کہیں نہ کہیں سے اپنی ارننگ کرنا شروع کر دیں گے. اب دیکھیں ملتان میں کئی سارے میل کے ساتھ ساتھ فیمیلز نے بھی انٹرپرینور بننا شروع کیا اور اپنی ارننگ کرنا شروع کر دیا. آپ نے دیکھا اب کئی ساری ینگ گرلز ہیں وہ بزنس کی طرف آ رہی ہیں, بزنس انٹرپرینور بن رہی ہیں. تو اگر یہ جاب کی طرف جاتی ہیں تو 18, 20, 25 ہزار کی جاب کرتی ہیں, لیکن اب انہوں نے خود اپنا ایک سیٹ اپ رن کر لیا. اب وہ 10, 12 لوگوں کو جاب دیے بیٹھی ہیں. کوئی بیوٹی سیلون چلا رہی ہیں, کوئی ایجوکیشن سولوشن چلا رہی ہیں, کوئی فوڈ کا بزنس آج کل بہت زیادہ ہونا شروع ہو گیا. آج کل آن لائن کاسمیٹکس, میرے کئی سارے اسٹوڈنٹس ایسی ہیں جو آن لائن کاسمیٹکس ٹریڈ کر رہی ہیں. صحیح, ٹھیک ہے. ابھی جو یہ چیزیں ہیں یہ بہت پہلے آ جانی چاہیے تھی, کیونکہ جتنی جدت میں کہتی ہوں آپ باہر کے ممالک میں دیکھیں ٹیکنالوجی کا استعمال جس طرح کیا گیا تو انہوں نے اسی طریقے سے ترقی کی. ہمارا تو پاکستان میں اب جا کے چیزیں وہ بھی ابھی گرو کر رہی ہیں, ابھی سلو اویئرنیس ہے, ضرورت ہے. اچھا دعا, تم کس طرح یوتھ کے مسائل کو دیکھتی ہو؟ یوتھ کا کوئی ایک مسئلہ تو ہے نہیں. یوتھ کے بہت سارے مسئلے ہیں, ٹھیک ہے, اور بہت سارے خود ساختہ مسئلے ہیں جو ان کے خود کے بنائے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, جب آپ کسی کام کے لیے محنت نہیں کرو گے, آپ کسی کام کے لیے ایفرٹ نہیں کرو گے اور آپ یہ چاہو گے کہ آپ کو کوئی پلیٹ میں سجا کے ہر چیز دے دے, تو ایسا نہیں ہوتا. ٹھیک ہے, صحیح ہے. یہ کسی دور میں بھی نہیں ہوا کرتا تھا, نہ ہی اب ہوگا. ہر کام محنت مانگتا ہے, ایک فریم ورک مانگتا ہے, ایک پلاننگ مانگتا ہے, ایک سیٹنگ مانگتا ہے. اس کے بعد ہی آپ کچھ اچیو کر سکتے ہو زندگی میں. اور دوسری بات پتہ ہے کیا ہے, ہم لوگوں کے پاس آپ بات کرنی نا ٹیکنالوجی کی, کہ ٹیکنالوجی ہمارے پاس تب سے ہی ہے جب سے یہ باہر ممالک میں, ہمیں اس کو بینیفیشل یوز کرنا نہیں آتا. ہم اس پہ کیا دیکھتے ہیں, موویز, سانگس, ڈرامے, ٹھیک ہے, ہمیں اس کو یوٹیلائز کرنا نہیں آتا ان پازیٹیو وے, ان ارننگ وے. ٹیکنالوجی ہمارے پاس بڑے اچھے سے آئی ہوئی ہے, آج نہیں آئی. اور اب یہ جو تھوڑا بہت کنسیپٹ چینج ہوا ہے نا, یہی جو ابھی سر بتا رہے ہیں کہ آن لائن بزنس, اس میں بھی آپ یہ دیکھو گی کہ آن لائن بزنس کے اندر بھی فیمیلز آپ کو زیادہ ملیں گی, میلز آپ کو کووڈ کی وجہ سے بڑا ایک اچھا لوگوں کو ایک پلیٹ فارم بھی مل گیا. آن لائن بزنس جو ہے وہ زیادہ لوگوں نے اس میں ارننگ بھی بہت اچھی حاصل کی. ٹھیک ہے, کیونکہ یہ ایک اچھا آپ کے پاس ایک آ گیا پلیٹ فارم سوشل میڈیا, تو لوگوں نے اس کا فائدہ بھرپور فائدہ اٹھایا اور اٹھانا بھی چاہیے. دیکھیں ایک چیز آپ کے ہاتھ میں, اب تو موبائل میں ہر چیز ہے آپ کے, ایون آپ نیوز بھی, ویدر بھی موبائل پہ دیکھ رہے ہو, تو اگر آپ اس کو ایک اچھا یوز کرو تو وہ آپ کے اپنے لیے جو آپ کو بھی فائدہ دے, اور آپ پھر اپنے گھر والوں کو فائدہ دو, اپنے سے جڑے بندوں کو فائدہ دو, اور لوگوں کے اندر پازیٹیوٹی لے کے آؤ کہ وہ بھی کوئی کام کریں, وہ بھی کوئی ارننگ کریں. اور بہت سارے میں نے ایسے لوگ دیکھے ہیں جو بڑی کم ایج سے ارن کر رہے ہیں اور اپنے گھر کو چلا رہے ہیں. تو آج وہ لوگ اتنے سکسیسفل ہو گئے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے محنت کی تھی. جذباتیت سے کبھی بھی کچھ نہیں ہوتا. دیکھیں کسی نے کسی کو کچھ کہہ دیا, اچھا 10 بندے لے کے پہنچ جاؤ جی اس کے پاس. یہ ہماری یوتھ کر رہی ہے, اور ہماری یوتھ کر کیا رہی ہے. تو یوتھ کے اپنے مسئلے جو ہے نا, زیادہ 90% مسئلے خود ساختہ ہیں, انہوں نے خود سے اپنے لیے کریٹ کیے ہوئے ہیں. جب تک آپ ایک ڈائریکشن میں, صحیح ڈائریکشن میں نہیں جاؤ گے, گائیڈ لائن میں نہیں جاؤ گے, آپ کوئی کام نہیں کرو گے, آپ کوئی محنت نہیں کرو گے, اور آپ چاہو گے کہ آپ کو ریزلٹ مل جائے, تو ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا. یہ حقیقت ہے. اچھا سر, جس طرح میٹرک کے بعد ہم جیسے میٹرک ہم نے پاس کر لیا, اس کے بعد اسٹوڈنٹ ہمیشہ کنفیوز نظر آتے ہیں کہ انہوں نے سبجیکٹ کون سا چوز کرنا ہے. ایکچولی ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا نا کہ ہم نے ایکچولی کرنا کیا ہے. اچھا, پیرنٹس کی ڈیمانڈ ہوتی ہے کہ آپ نے ڈاکٹر بننا ہے, انجینئر بننا ہے, لائر بننا ہے, ٹھیک ہے, بچوں کے اوپر یہ بھی پریشر ہوتا ہے. اب اس کے حوالے سے کیا کہنا چاہیں گے کہ کیا چوز کرنا چاہیے, کیا طریقہ ہونا چاہیے؟
देखें, ये आपने एक बहुत अच्छा वैलिड क्वेश्चन किया, और ये ऑलमोस्ट हर बच्चे और हर मतलब वालिदैन के ज़हन में ये सवाल होता है कि जब हमारे बच्चे ने मैट्रिक कर ली तो हम इसको क्या कराएं। अगर आप 100 पेरेंट्स का डाटा लें और उनसे सबसे सेम क्वेश्चन पूछें कि आपके बच्चे को क्या बनना चाहिए, तो हर बंदा यही कहेगा मेरे बच्चे को या तो डॉक्टर बनना चाहिए या इंजीनियर बनना चाहिए। अब जरा इसको प्रैक्टिकली देखें, मुल्तान बोर्ड में इस साल ऑलमोस्ट 1 लाख बच्चे राउंड अबाउट अपीयर होने जा रहे हैं। अगर ये सारे के सारे डॉक्टर और इंजीनियर बन जाएं तो एक मुल्तान जैसे शहर में 1 लाख डॉक्टर का 5, 6, 7, 8 साल के बाद इजाफा हो जाएगा। तो स्टेट 1 लाख डॉक्टर एक छोटा सा शहर कैसे संभालेगा? ऐसा नहीं हो सकता कि सारे डॉक्टर बने, सारे इंजीनियर्स बने। अब फिर पेरेंट्स को चाहिए कि अपने बच्चे की कैपेसिटी देखें, अपने बच्चे की लाइकिंग डिसलाइकिंग देखें, उसके मार्क्स देखें, फिर जाकर उसके सामने उसका गोल रखना शुरू करें। वरना हमारे बच्चे की 2nd डिवीजन होती है, हम उसको भी मेडिकल में एडमिशन दिलाए बैठे होते हैं, और उसी को भी इंजीनियरिंग में डाले बैठे होते हैं। नहीं जी, हमारा बच्चा मैट्रिक में 2nd डिवीजन के साथ भी डॉक्टर बन जाएगा, ऐसा नहीं होता। ठीक है, बच्चों का इंटरेस्ट भी देखना चाहिए। यही मैं कहा, बच्चों को देखें। अब देखें, आपके पास एक एंड्रॉइड मोबाइल है, आप उसी की लिमिटेशन के मुताबिक उसमें इंस्टॉलेशन करते हैं, लेकिन बच्चे के ऊपर कहते हैं जैसा भी ये डॉक्टर बने। इसको मजीद भी आगे इस बात को जारी रखेंगे। अभी हमने ब्रेक पे जाना है, हमारे साथ रहिएगा। वेलकम बैक नाजरीन, रूही एयरटेल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बात हो रही थी हमारी कि मैट्रिक के इम्तिहानात के बाद जो है वो क्या करना चाहिए, कौन से सब्जेक्ट आपको चूज करने चाहिए। हाँ जी, हम बात कर रहे थे कि अगर आपके बच्चे की पोटेंशियल है और डॉक्टर बनने का, तो डेफिनेटली इसको डॉक्टर बनाइए। आने वाले दौर में हमारा जो मुल्क है उसको डॉक्टर की, बहुत अच्छे डॉक्टर्स की जरूरत है। अगर आपके बच्चे में इंजीनियरिंग का पोटेंशियल है, आप तो अपने बच्चों को इंजीनियर बनाइए, क्योंकि आज आने वाला दौर टेक्निकल है और इंजीनियरिंग के बगैर इसमें पॉसिबिलिटी नहीं है। लेकिन अगर आपके माइंड में इन 2 के अलावा कोई और प्रायोरिटी नहीं आती, तो थोड़ा सा फिर हमें सर्च करना चाहिए, रिसर्च करना चाहिए कि दुनिया में इन 2 के अलावा और भी प्रोफेशन होते हैं। अब देखें, दुनिया में कई सारे ऐसे प्रोफेशन ऐसे हैं जिनका हमारे सोसाइटी को नॉलेज नहीं होता, और उसकी वजह से हम उस लेवल तक नहीं पहुंच पाते और नहीं हम अर्निंग कर पाते। फॉर एग्जांपल देखिए, हम डॉक्टर और इंजीनियरिंग हटा दें, उसके बाद हमारे पास कई सारी अल्टरनेट ऑप्शन बनती हैं। मसलन अकाउंटेंसी एक बहुत प्रोफेशनल वो वे है, मैट्रिक के बाद इसको ज्वाइन किया जा सकता है। अकाउंटेंसी ग्लोबली जो अकाउंटेंसी है, चार्टर्ड अकाउंटेंसी है, इसकी नीड होती है। हर कंपनी के पास एक चार्टर्ड अकाउंटेंट एटलीस्ट होना जरूरी है। लॉ की रिक्वायरमेंट भी है, और टेक्निक जो कंपनी के जो लीगल और अकाउंटिंग के जो मैटर्स होते हैं उसके लिए भी जरूरी है। अब पाकिस्तान में लाखों कंपनीज तो रजिस्टर्ड हैं, लेकिन लाखों चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉस्ट एंड मैनेजमेंट अकाउंटेंट पाकिस्तान में अवेलेबल नहीं है। तो चार्टर्ड अकाउंटेंसी एक बहुत अच्छा एरिया है। और जब आप चार्टर्ड अकाउंटेंसी की तरफ आते हैं तो फिर 2-3 ऑप्शन हैं। आप CA करें, आप ACCA करें, आप ICMA करें। ठीक है ना, ICMA एक मतलब अगर आप एक एवरेज फैमिली से बिलोंग करते हैं तो एक मुनासिब सी इन्वेस्टमेंट के साथ आप ICMA कर सकते हैं, जो कि प्रोफेशनल क्वालिफिकेशन है। अगर आपके पास उससे ज्यादा मतलब पेइंग कैपेसिटी है तो आप ACCA की तरफ जाइए, वो मैट्रिक के बाद भी स्टार्ट हो जाता है। ठीक है, और आपके पास चार्टर्ड अकाउंटेंसी की ऑप्शन है, जो कि वो तो डेफिनेटली इंटरमीडिएट के बाद तो होता है, लेकिन काउंसलिंग पहले ही कर ली जाती है कि मैट्रिक के बाद ही आप फैसला कर लेते हैं कि मैंने कहाँ जाना है। फिर उसी हिसाब से आप अपना वे अडॉप्ट करें, उसी हिसाब से आप अपनी डेस्टिनेशन बनाइए। अल्लाह ने कोई रास्ता ऐसा नहीं रखा जिसमें अल्लाह ने अर्निंग ना रखी हो, लेकिन उसके लिए फिर हमें क्या करना है, हमें अपने आप को देखना है कि मेरी अंदर कैपेबिलिटीज क्या क्या हैं और मेरा विजन क्या है जिसकी तरफ मैंने जाना है। ये ना हो कि आप अपने पास गाड़ी तो मेहरान रख के बैठे हैं और उसमें इंस्टॉलेशन चाहते हैं, वही जो मतलब किसी बड़ी गाड़ी में हो, किसी लेमोजीन में हो या किसी और अच्छी गाड़ी में हो। नहीं, आप अपनी कैपेसिटी को भी देखिए और फिर देख के मैच करें। अगर आपने जाना भी है तो अपने आप को भी साथ इंप्रूव करें, फिर जाकर कंपटीशन की तरफ जाइए। तो यानी मेडिकल बहुत अच्छी फील्ड है, इससे डिनाई नहीं किया जा सकता। इंजीनियरिंग इज ऑल्सो अ कंपेटिटिव फील्ड, इससे भी डिनाई नहीं किया जा सकता, लेकिन बाकी चीजों को भी एक्सप्लोर करें। अच्छा, इस सारे सिनेरियो में हम बेसिक बात तो भूल गए, वो ये कि कंप्यूटर साइंसेज। अब कंप्यूटर साइंसेज आजकल हमारी जिस तरह से हमारी फूड हमारी नीड है ना, कंप्यूटर साइंस में हमारी वैसे ही नीड है, एग्जैक्टली उसी तरह की नीड है। और अगर आप कंप्यूटर साइंसेज में एक्सपर्ट हैं तो आप पाकिस्तान में बैठकर अपने घर के एक छोटे से कमरे में बैठकर पूरी दुनिया के साथ कनेक्ट होकर पूरी दुनिया से अर्निंग कर सकते हैं। ठीक है, लाहौर के कई सारे एंटरप्रेन्योर ऐसे हैं, उन्होंने कंपनी का ऑफिस मुल्तान में बनाया हुआ है, पाकिस्तान में बनाया हुआ है। वो चाइना से माल लेते हैं, UK सेल करते हैं, कनाडा सेल करते हैं और दुनिया के कई सारे कंट्रीज में सेल कर रहे हैं। अब ना वो पाकिस्तान से परचेज कर रहे हैं, ना वो पाकिस्तान से सेल कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान में बैठकर पूरी दुनिया के साथ वो ट्रेड कर रहे हैं। वो किसके थ्रू? वो इंटरनेट और कंप्यूटर साइंसेज के थ्रू हैं। तो हमें अपने बच्चों को, जहां पर आप आने वाले दौर में बच्चों को जो कुछ भी दें सो दें, कुछ भी ना दें, बच्चों को कंप्यूटर जरूर सिखाएं।
कंप्यूटर से आने वाले दौर में अगर आपके बच्चे को कंप्यूटर आता होगा, बच्चा अर्निंग कर जाएगा और ग्लोबली अर्निंग। अच्छा, कंप्यूटर एंड में आके ना सब्जेक्ट में सिर्फ हम एक कर देते हैं कि उसमें ऑप्शन में आ जाता है कि अच्छा आपने कौन सा सब्जेक्ट में, उसके साथ कंप्यूटर साइंस जो है आप अटैच कर सकते हैं। अदरवाइज हम मैट्रिक तक देख लें, हमारे साथ कंप्यूटर तो अटैच ही नहीं है। हाँ, लेकिन ये वाली बात कुछ अर्सा पहले तक तो थी, लेकिन आजकल कई सारे प्राइवेट स्कूल्स में है। हाँ, बिल्कुल ऐसे ही है। हाँ, तो प्राइवेट स्कूल्स ने ही कंप्यूटर शुरू कर दिया हुआ है। और देखें आने वाले दौर में टेक्नोलॉजी इतनी एडवांस और इतनी हमारी ऑर्गेनाइजेशन में, कंपनीज में इंडल्ज होने जा रही है। मैं आपको ये कुछ बातें अभी से हाईलाइट कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल, दिस इज 2023। अगर आज एक बच्चा 2 क्लास में बैठा हुआ है, जब ये बच्चा मैट्रिक में जाएगा तो ये अपना एग्जाम कंप्यूटर पर दे रहा होगा। अब वो कंप्यूटर पर कैसे देगा जब हर चीज कंप्यूटराइज होती जा रही है? तो फिर आपके एग्जाम्स भी सारे अपने कंप्यूटर पे ही करेंगे, हो जाएंगे ना। यानी फिर आपको अपने बच्चों को पहले से ही कंप्यूटर सिखाना चाहिए। और हमारा जो बच्चा है ना, हमारा जो आजकल के जो बच्चे, ये 21st सेंचुरी का बच्चे हैं। आप इसको अपने माइंड सेट के साथ कंपैरिजन ना करें। आप अपने 3-4 साल के बच्चे को एंड्रॉइड मोबाइल दे दें और देखें वो क्या क्या फंक्शन आपको ऑपरेट करके दिखाएगा। मैं यही हैरान होती हूँ अक्सर हमारे बच्चे, मैं कहती हूँ अक्सर हमारे पास यार मोबाइल है ना, तो हमें नहीं पता कौन से फीचर्स है, कैसे इस्तेमाल होंगे, क्योंकि इतना मोबाइल में कभी घुसे नहीं। लेकिन जो बच्चों का, मैं समझती हूँ यार वो ऐसी ऐसी चीजें निकाल लेते हैं, मैं खुद भी हैरान होती हूँ। अक्सर मेरे कजन्स के भी बच्चे हैं तो माशाल्लाह इतने इंटेलिजेंट कि मैं कहती हूँ इनका दिमाग जो है वो किस तरह ऐसा लगता है कंप्यूटराइज दिमाग आ चुके हैं बच्चों के। देखिए ना, दिस इज द ब्लेसिंग ऑफ अल्लाह कि हमारे पास इतना क्रिएटिव माइंड हमारे पास है। बिल्कुल ऐसे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम उस क्रिएटिव माइंड को अपनी यूथ को, मैडम ने कहा कि यूज कहाँ करें। हम टिकटॉक पे लगाए बैठे, हम उसको 100 तरह की मीडिया मूवीज पर लगाए बैठे। ये टिकटॉक खाली हमारे पास नहीं, दुनिया के पास भी है ना, बिल्कुल है ना। तो हम टिकटॉक को कहाँ यूज करें, वो कहाँ यूज करें। अब चाइना में देखिए टिकटॉक के ऊपर जो डिस्कशन, जो मूवीज बन के आते हैं वो बिजनेस क्लिप बन के आते हैं। वो बिजनेस क्लिप बन के आते हैं कि आपने बिजनेस को कैसे, मशीनरी खराब होगी वो टिकटॉक पर क्लिप बनाकर छोड़ देते हैं कि ये मशीन खराब होगी, इसको ऐसे ठीक करना है। और हमने खाली फन एंजॉय करके रखा हुआ है। और इसलिए हमारे यहाँ सिर्फ स्लो मोशन है। और हमने, अच्छा बहुत सारी हमारी यूथ ना सिर्फ आसान अर्निंग का, लोगों ने देखा ना सोशल मीडिया आपको अर्निंग के हवाले से आपको प्लेटफॉर्म है, तो लोग अब मोस्टली सोशल मीडिया पे ही चले गए हैं कि आपने अपने व्लॉग्स बना लिए, आपने अपनी कोई उस हवाले से आपकी कोई एक्टिविटीज हैं या बिजनेस के हवाले से भी लोग, तो ये चीजें हमारे साथ साथ चल रही हैं। दुआ भी मेरा हमें टिकटॉक तो बनाती रहती है। हाँ बनाती हूँ, लेकिन मतलब लाइक मैं कोई बहुत ज्यादा, बस कभी कभी मैं भी फन की सूरत में ही, कभी आपके टाइम, हाँ यू नो, जब बंदा थोड़ा सा मतलब रूटीन से डिस्टर्ब हो जाता, थोड़ा टाइम पास हो जाए 5-10 मिनट का, बंदा टिकटॉक वैसे स्क्रॉल ही कर ले। बनाना भी, हाँ बनाती तो हूँ कभी कभी। मान लो पहले ही मान लो कि वही बनाती तो हूँ, मैं ये नहीं कह रही वही बनाती, लेकिन मैं मतलब फ्री टाइम में अपनी हेल्दी एक्टिविटीज को छोड़ के कभी भी नहीं। हाँ। अच्छा, क्या प्लान्स हैं, क्या गोल्स हैं, क्या सोचा हुआ है अभी, नेक्स्ट क्या करने जा रहे हो? अभी इंशाल्लाह हमारा ना बहुत जल्दी फ्लड विक्टिम्स का हाउस बिल्डिंग का जो प्रोजेक्ट था वो कंप्लीट होने वाला है। उसके बाद ये है कि अभी तो फिलहाल हमने रमजान को ही कवर करना है, राशन को और क्लोथ ड्राइव में। अच्छा, अभी वहाँ के अलावा ये जो फ्लड वाला आया, इसके बाद हम ये देखते हैं कि वहाँ पर, क्योंकि अभी भी लोग सफर कर रहे हैं, क्योंकि मकानात उस तरह से तो नहीं उनको घर उनको मुहैया हो गए कि सारे लोग उसमें शिफ्ट हो गए। अभी भी लोग जो है वो तकरीबन जो है ना काफी लोग इस प्रोजेक्ट में आ गए हमारे। हमारे जो हुक्मरान है वो तो भूल ही गए। वो तो अपनी आज मैं कल देख रही थी सोशल मीडिया पे एक बात आई हुई थी, जो आपने इतना सारा फंड इकट्ठा किया, जो आपको बाहर के ममालिक से इमदाद आई, वो कहाँ गई? वो एक क्वेश्चन मार्क ना आपका बन के रह गया कि वो जो फंड्स आपने इतनी कॉल्स की या आपने हर मुल्क से अपील की कि उन लोगों ने आपके लिए सब कुछ किया, तो वो फंड्स किया? उन्होंने किया जी, उन्होंने किया, बिल्कुल किया। लेकिन अब आप वहाँ जाके देखें, अब सिर्फ हम जैसे लोग ही हैं जो वहाँ पे काम कर रहे हैं। ऐसे ही है, अभी हमने एनजीओ ने काम किया जो अपनी मदद आपके तहत वहाँ पे पहुँचा, उसने बहुत अप्रिशिएट करते हैं यार। मतलब आप हुकूमत हमारी बाद में पहुंची, लेकिन हमारी बहुत सारे लोग जो इस पे काम कर रहे थे वो लोग वहाँ पर पहुंचे और लोगों ने इस पर काम किया और अभी तक कर भी रहे हैं। वही मैं बता रही हूँ ना कि अभी हमारे हाउस बिल्डिंग का प्रोसेस चल रहा है। अभी तो हमारे 100 हाउसेज हुए हैं, अभी हमने 200-300 और मजीद करने हैं। और इसके अलावा वहाँ पे भी हमारा सेम प्रोसेस चलेगा, राशन का भी और क्लोथ्स का भी। तो ये तो सारा जिसे आप कह सकते हो ना कि 2-3 माह कहीं नहीं गए, लाइक ये मई जून जुलाई तक जो है प्रॉपर हम कह सकेंगे कि हमने उनको एक प्रॉपर वो दिया। फिर दूसरा मैं जो एक चीज़ मैं साथ साथ करती हूँ, इवन वैसे भी
اور وہاں کے لوگوں کے لیے بھی کہ میں ان کو کوئی کام بھی کروا کے دوں گی, کوئی اسمال بزنس, جیسے یہاں پہ بہت ساری خواتین کو ہم کروا کے دیتے ہیں جو اپنے گھر میں بیٹھ کے ارننگ کریں, کسی کو سلائی آتی ہے, کسی کو کڑھائی آتی ہے, اس کو ہم سپورٹ کرتے ہیں. تو یہی کام جو ہے نا میں وہاں بھی کروں گی کہ وہاں پہ بھی میں نے لوگوں کو جو ہے اپنا خود سے ارننگ پہ بھی لگانا ہے, کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ اب آپ کسی کو اگر جو ہے دیتے رہو گے تو وہ عادی ہو جائے گا, تو اسے یہ بتانا بھی ہے ساتھ کے ساتھ کہ اب آپ نے بھی کام بھی کرنا ہے, اب آپ نے بھی, تو وہی سیم چیزیں وہاں بھی ہماری اپلائی ہو رہی ہیں. باقی ریسنٹلی ہم نے بلڈ کیمپس پہ بھی کام کیا تھا, لیکن ابھی فار دا ٹائم بینگ ہم انہیں چیزوں کو دیکھ رہے ہیں کیونکہ یہی امپورٹنٹ ہے, کیونکہ کپڑے ہو یا راشن ہو, یہاں کے لیے وہاں کے لیے دونوں کے لیے سب بہت ضروری ہے. اور سردیوں میں بھی ہم لوگوں نے یہی کیا تھا کہ ہم نے لوگوں کو کمبل وغیرہ, رضائی وغیرہ دی تھی. صحیح. اچھا, کیونکہ وہی بات آ جاتی ہے نا کہ ہم نے اپنے ساتھ ساتھ لوگوں کو صرف مانگنے, وہ نہیں کہ ہم نے یہ کہنا کہ ہاں بس صرف آپ نے مانگنا ہے یا آپ کسی کے انتظار میں بیٹھے رہیں گے کہ کوئی آئے گا تو آپ کی مدد کرے گا, تو آپ نے اپنی مدد خود بھی کرنی ہے, خود بھی آپ نے ریڈی رہنا ہے اس میں مینٹلی طور پہ. ابھی ویسے کیا دیکھتی ہو وہاں لوگوں کو, کیا کیا مشکلات ہیں؟ فی الحال تو یہی مشکلات ہیں کہ پانی تو خیر اب نہیں ہے کہیں بھی, لیکن ابھی فی الحال ہم جب ریسنٹ گئے تھے تو ہم نے یہ چیز دیکھی تھی کہ وہاں پہ مچھر کافی, مطلب مچھروں کی تعداد میں بڑا اضافہ ہوا ہوا ہے اور بڑے مسائل ہیں. تو سپرے وغیرہ کے لیے بھی ہم نے ریکویسٹ کی ہوئی ہے کہ وہاں پہ سپرے وغیرہ کیا جائے ساری آبادیوں میں نا, جہاں جہاں نئے گھر بنے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہر ہے کچھ لوگوں کے گھر کے جو مطلب کہ مین ارننگ تھی, ان کے ہسبینڈ تھے یا ان کے فادر تھے یا بھائی تھا, تو سیلاب میں وہ متاثر ہوئے. وہ مطلب کئی لوگ ایسے تھے جن کی ڈیتھ ہو گئی, ہاں, اور کئی لوگ معذور ہو گئے ہیں. مطلب بہت سارے مسائل ہیں وہاں پہ نا. لائک میں یہ کہتی ہوں کہ ہم لوگ جو ہے نا ایک کمرے میں بیٹھ کے نا, یہ سارے سب سیاستدانوں کے علاوہ میں سب کے لیے بات کر رہی ہوں کہ اے سی والے کمروں میں بیٹھ کے نا باتیں کرنا آسان ہے, ایک دفعہ وہاں جا کے دیکھو ان لوگوں کی حالت کیا ہے. اور وہاں تو ہم بعد میں جائیں گے, اپنے ہی شہر کے لوگوں کی حالت دیکھو کہ کیا ہے. لوگوں کے پاس کھانے کے لیے کچھ نہیں ہے. اور ابھی دیکھ لو یار یہ آٹے والے کیا سوچتے ہیں, آٹے والی دیکھیں ابھی کل ایک جو ہے ایک بندے کی وہاں لائن میں لگے ڈیتھ ہو گئی آٹا لینے کے لیے, ملتان میں ہی ہوا ہے یہ واقعہ. تو میں یہ کہنا چاہ رہی ہوں کہ کچھ کرنا چاہیے ہمیں, ہم نے آگے جواب بھی دینا, ہم نے مرنا بھی, ہم نے زندہ بیٹھے نہیں رہنا ساری عمر. تو یہ ضرورت ہے اس چیز کو, احساس کو نا اپنے اندر لانے کی کہ ہمیں لوگوں کے لیے کام کرنا ہے. یہ بڑا ضروری ہے. ہم لوگ کو بس کہتے ہیں نا انسانیت بس نام کی ہی رہ گئی, ہم کہتے ہیں باتیں بھی کرتے ہیں, ایسا ہی ہے, بٹ جو امپلیمنٹ ہونا چاہیے جس طریقے سے وہ بہت پیچھے ہے, بہت پیچھے. اور آپ ایک دفعہ وہاں جا کے دیکھیں گے نا تو آپ کو ریئلائز ہوگا کہ ہم تو جو ہے نا کہ بہت ہی جیسے کہتے ہیں نا کہ اس میں تھے, غافل تھے ہم. لوگوں کی جو کنڈیشن غافل ابھی بھی ہے, میں کہتی ہوں غافل ابھی بھی ہیں. بالکل ایسا ہی, اویئرنیس ہونے کے بعد بھی جو ہے ابھی بھی کہیں نہ کہیں یہ چیزیں ہمارے اندر باقی ہیں. اچھا سر, جس طرح اگر ہم نمبرز کی طرف بھی آتے ہیں, جس طرح ہم امتحان کی بات کر رہے ہیں, پیپر آپ نے دے دیا, پھر اس کے بعد آپ کا آتا ہے سب سے پہلے کہ آپ کے مارکس اتنے ہونے چاہیے. کچھ لوگ ہم دیکھتے ہیں نا اسٹوڈنٹس بہت زیادہ جو پڑھاکو ہوتے ہیں, ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ اتنے مارکس ہمارے آئیں گے, اور کچھ لوگ پھر جو اس کے مطابق نہ آئے تو لوگ جو ہے وہ ڈسہارٹ ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ جو ہے وہ خودکشی کی طرف چلے جاتے ہیں, پیرنٹس کی طرف سے بہت سارے مسائل آ جاتے ہیں. اس پہ بات کریں گے ناظرین, ابھی ہم نے جانا بریک پہ, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک ناظرین. بات ہو رہی تھی ہماری کہ جو بچے جن کے مارکس کم آ جاتے ہیں اور جو ایکسپیکٹ کر رہے ہوتے ہیں, اس کے بعد جو ہے وہ کیا حکمت عملی ہونی چاہیے, کیا طریقہ کار ہونا چاہیے, کیا کہنا چاہیے اس بارے میں؟ اگر آپ کے مارکس آپ کی ریکوائرمنٹ کے مطابق آ جاتے ہیں, اچھی پرسنٹیج گین کر لیتے ہیں تو دیٹ از اے گڈ. لیکن اگر نہیں بھی آتے تو اپنے آپ کو ڈسہارٹ نہیں کرنا چاہیے, چونکہ ان مارکس کے بغیر بھی زندگی ہے. ٹھیک ہے, اگر آپ کے مارکس بہت اچھے آ گئے تو ڈیفینیٹلی فائن, آپ نے اسٹرگل کی تھی, اللہ نے آپ کو ریوارڈ دے دیا, اب آپ جائیے اپنے کریئر کو سٹارٹ کریں, اگلی پلاننگ کریں, اگلی ہارڈ ورک کریں. لیکن اگر سپوز آپ کے مارکس اس لیول کے نہیں بھی آتے نا تو الٹرنیٹ کی طرف جائیے, اور الٹرنیٹ بھی بہت اچھے ہوا کرتے ہوتے ہیں, بہت اچھے ہوا کرتے ہوتے ہیں. آپ لوگ دیکھیے کہ بہت سارے جو اچھا اگر ہم یہ والی بات دیکھیں نا کہ بہت سارے ڈاکٹر ایسے ہوں گے جو اتنی اچھی ارننگ نہیں کر رہے, جن ڈاکٹرز کی ارننگ کو دیکھ کر ہمارے دل میں خیال آتا ہے کہ ہم بھی ڈاکٹر بنے. جی بالکل ایسا ہی ہے, ہم کہتے ہیں ڈاکٹرز بہت کم پیسہ کماتے ہیں, لیکن ہم نارملی کہتے ہیں نا, لیکن کچھ ڈاکٹرز ایسے ضرور ہوں گے, آپ اس کے اوپر نا ڈیٹا اکٹھا کر کے دیکھیں جن کی اتنی ارننگ نہیں ہوگی. ٹھیک ہے نا, یہ خدا کی دین ہوتی ہے, اللہ کی دین ہوتی ہے. اللہ نے نا کئی سارے مطلب جن کے مارکس کم تھے, اللہ نے ان کے لیے بھی روزی روٹی کا سلسلہ رکھا ہے. آپ لوگ دیکھیے ہمارے پاکستان میں جتنی انڈسٹریز ہیں, ان انڈسٹریز کے مالکان کو اگر جا کر دیکھیں نا, وہ سارے سیٹ کلچر کے,
आधे से ज्यादा लोग ऐसे होंगे जो आपको कम एजुकेटेड नजर आएंगे, बिल्कुल ऐसे ही है, लेकिन उनके सुपरविजन में जो जॉब करने वाले होंगे वो सारे क्वालिफाइड होंगे, कोई चार्टर्ड अकाउंटेंट होगा, कोई डॉक्टर होगा, कोई क्या। 100%। यानी हम लोगों ने एम्प्लॉयमेंट का रास्ता अडॉप्ट किया, उन्होंने मालिक बनने का रास्ता अडॉप्ट किया, और वो मालिक बन गए और वो हम एम्प्लॉय बन गए। ऐसा ही है। तो हमने देखे ना, कुरान में भी है इंसान को वही मिलता है जिसकी वो कोशिश करते हैं। दिस इज द डिफरेंस। ठीक है ना, उन्होंने मालिक बनने की कोशिश की थी, वो मालिक बने, हमने एम्प्लॉय बनने की कोशिश की थी, हम एम्प्लॉय बने। तो लिहाजा हमें अपना विजन ब्रॉडर रखना चाहिए, हमने अपने आप को एक अच्छी सोच के साथ, एक अच्छे एंटरप्रेन्योर के साथ मार्केट में आना चाहिए, ताकि हम अपने करियर को बहुत अच्छी तरह से गुजार सकें। ठीक है, मार्क्स एक गेम है, सोसाइटी का हिस्सा है, फैमिलीज में कंपटीशन होता है, नन के बच्चे के मार्क्स आ गए, भाभी के आ गए, खाला के बेटे के आ गए, तो वहां पर जो पेरेंट्स होते हैं वो जिसके मार्क्स आ जाते हैं वो प्राउड कर रहे होते हैं, और जिसके नहीं आते वो गिल्टी फील कर रहे होते हैं। हाँ, ये ना पेरेंट्स का भी रोल है, एक बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है बच्चों की उसके हवाले से। तो आप इस समझ से जिस तरह हम बच्चों की कहते हैं काउंसलिंग जरूरी है, उसी तरह पेरेंट्स की भी काउंसलिंग जरूरी है। बिल्कुल है। देखें, शुरू में मैं इस पे मैं बात कर रहा था, फिर मैं दरमियान से ये लफ्ज निकाल गया, मैंने कहा ये वाली बात नहीं करता, कई सारे पेरेंट्स नाराज हो जाएंगे। तो देखें, काउंसलिंग पहले पेरेंट्स की है, फिर बच्चे की है। ठीक है ना, आपने देखना अल्लाह ने गोद में नन्हे मुन्ने बच्चे दे दिए हैं, उनको पालना कैसे है, उसके लिए काउंसलिंग होनी चाहिए कि आपने अपने बच्चे को पालना कैसे, अपने बच्चों की तरबियत कैसे करनी। हम लोग हैंड टू माउथ सिस्टम में एडजस्टेड हैं। हस्बैंड अपनी जॉब पे चले जाता है, जो वाइफ है या तो वो जॉब पे चली जाती है या वो घर के कामों में बिजी हो जाती है। अब बच्चे की तरबियत कौन कर रहा है? स्कूल सिखा रहा है, एकेडमी सिखा रही है। ठीक है ना, जब बच्चा शाम को आया तो हमने ज्यादा से ज्यादा टीवी चला कर दे दिया, उसके हाथ में मोबाइल दे दिया। हमने बच्चे के साथ क्या टाइम गुजारा, हमने बच्चे को अपने खानदान के बारे में क्या बताया, हमने बच्चों को अपने कल्चर के बारे में क्या सिखाया, कुछ भी नहीं सिखाया। अब ये चार चीजें बच्चे को जिस तरह से सिखा पा रही है, बच्चा उसी तरफ जा रहा है। हमारे मतलब वालिद देर से जॉब से आया, वालदा देर से थकी हुई फ्री हुई, और बच्चे को सुलह सलूह की कहानी उन्होंने अपना अगले दिन फिर स्टार्ट कर दी। तो इस साइकिल के ऊपर जिंदगी गुजरे। हमें थोड़ा सा जरा अपनी लाइफ को बैलेंस करना चाहिए, पेरेंट्स को बच्चों को टाइम देना चाहिए, बच्चों के साथ शेयरिंग करनी चाहिए, बच्चों के आइडियाज लें, बच्चों के व्यूज लें, बच्चों के साथ फ्रेंडशिप करके जिंदगी गुजारना सीखें, ताकि बच्चा आपके साथ अपनी सीक्रेट बातें भी शेयर करना सीखे। वरना कम्युनिकेशन गैप आता जा रहा है ना, अब पेरेंट्स का भी, बच्चों का भी, इवन के टीचर्स का, और फिर आजकल वैसे आप फ्रेंड सर्कल में भी बैठे हो ना, तो आपका वो भी कम्युनिकेशन गैप आ चुका है, क्योंकि आप अपने मोबाइल पे इतने हम लोग मसरूफ हो गए हैं कि अगर हम 4-5 लोग भी बैठे हैं तो ज्यादा से ज्यादा मेरे ख्याल में आधा घंटा भी मुश्किल हम एक दूसरे से कम्युनिकेट कर पाते हैं। तो ये कम्युनिकेशन गैप जो है ये कैसे खत्म होगा? हाँ, ये जहाँ पर आप टेक्नोलॉजी के एडवांटेजेस की बात करते हैं, तो कुछ टेक्नोलॉजी की जो ड्रॉबैक्स हैं उसमें ये वाला भी एक फीचर है कि हम जो साथ बैठे वो उसके साथ इतना कनेक्टेड नहीं है, डिस्कशन मोड में नहीं है, कम्युनिकेशन में नहीं है, जितना दूर वाले के साथ है। तो हम कुछ हमारे फ्रेंड्स की सोसाइटीज ऐसी होती हैं, जब हम इकट्ठे होकर बैठते हैं ना, तो मोबाइल हम रखवा देते हैं, एक दफा रख दी, अब फिर पनिशमेंट है, पेनल्टी है, जो पहले मोबाइल को हाथ लगाएगा अगला खाना उसके ऊपर। अब इसमें क्या होगा, अब सारे आपस में बैठ के बातें करेंगे, अपनी शेयरिंग करेंगे, अपनी जॉब एक्सपीरियंस, अपने मसले मसाइल, अपनी खुशियां, इस तरह से चीजें तरह ग्रो अप हो जाती हैं, और हम अपनी जो कैथारसिस होते हैं वो निकाल लेते हैं। अदरवाइज अगर फ्रेंड्स मिलकर बैठे भी होते हैं तो खाने की टेबल पर बैठे हैं, दोनों ने अपना अपना मोबाइल उठाया हुआ है, तो जिस पर्पस के लिए हम इकट्ठे हुए वो मीट नहीं हो पाया। सो ये एक है सोसाइटी, हम इसको इतना यूज करना शुरू कर दिया कि ये अब हमारी इतनी जरूरत बन गया कि हमारे अब हाथ के जो वो गेस्चर हैं वो भी वैसे ही बनते जा रहे हैं। मोबाइल लाना और 2 मिनट ऐसे तो ऐसे लगता है यार मोबाइल भी सोच रहा हूँ कहाँ चले गए मुझे इस्तेमाल करने वाले। तो ये चीजें हमारे ऊपर बड़ी हावी हो गई हैं कि हमने कम्युनिकेशन गैप को जो है वो खत्म करना बड़ा जरूरी है। अच्छा, फिर साथ साथ कैरियर काउंसलिंग भी उसी तरीके से ही जरूरी है कि आपने अपने बच्चों की फ्यूचर के हवाले से जो है वो भी आपको बड़ा सही फैसला लेना चाहिए। बच्चे भी इस पर जो है वो बड़ा खौफजदा ही रहते हैं कि पता नहीं आगे हमारा मुस्तकबिल जो है वो कैसा होएगा। नहीं, मुस्तकबिल अल्लाह बेहतरी करेगा, अल्लाह इंसान के लिए अच्छाइयाँ करता होता है। प्रेजेंट में रहकर हम फ्यूचर की ज्यादा एग्जैक्टली ऐसे ही होता है। तो हज़रत मुर्तज़ा करमुल्लाह वजह ने फरमाया था ना कि जो आपके पास आज है ना उसके ऊपर तवक्कल करो, आने वाला कल अपना रिस्क खुद लेकर आएगा, और अपने आने वाले परेशानियों खतर अपने आज के जो खुशी है ना उसको खराब ना करें। तो हम अपने ना फ्यूचर को ज्यादा अपने ऊपर इम्प्लीमेंट कर देते थे, और हमारा जो प्रेजेंट की जो हैप्पीनेस होती है उसको भी हम जरा उसका टेस्ट नहीं एंजॉय कर पाते। सो बहरहाल हमें प्लानिंग जरूर करनी चाहिए। इस्लाम ने हक में ये सारी बातें सिखाई हैं, हमें स्ट्रेटेजी बनाने सिखाई है, प्लान बनाने सिखाया है, उसको इम्प्लीमेंट करना भी सिखाया है। हमारे यहाँ गोल्स तो हम सारे अच्छे बना लेते हैं, लेकिन गोल्स को इम्प्लीमेंट करने के लिए जो कॉस्ट होती है वो हम बियर करने के लिए राजी नहीं
بالکل ایسے ہے، یہ چیز بڑی لہذا پیرنٹس کو بھی اور ٹیچرز کو بھی اور سوسائٹی کو بھی یہ سارا اپنے حصے کا رول پلے کرنا چاہیے تاکہ ہم اپنی تھوڑا جو اکنامک کرائسس ہیں اس سے بھی نکل سکیں، پولیٹیکل کرائسس سے بھی نکل سکیں اور ہماری جنریشن کو ایک اچھا مستقبل مل سکے. بالکل یہ بڑا ضروری ہے. اچھا دعا، جس طرح ابھی آپ ایکٹیویٹیز کر رہی ہو، کیا لوگ اسی طریقے سے کوآپریٹ کر رہے ہیں؟ جی، سب سے جو امپورٹنٹ بات ہے وہ یہی ہے جو آپ نے کی ہے. حالانکہ ہم کافی ٹائم سے اس چیز کے پیچھے ہیں اور ہم لوگ ایفرٹ بھی کریں، ہماری ایفرٹس نظر بھی آ رہی ہیں، لیکن ابھی بھی بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو سپورٹ نہیں ہمیں مل رہی اسی طرح جس طرح ملنی چاہیے. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ آپ ٹھیک ہے، ہمیں یہ اندازہ ہے کہ ہر انسان اپنے مطابق کرتا ہے یا جو بھی اس کا حیثیت لے، لیکن اگر آپ یہ دیکھتے ہیں نا کہ کوئی انسان محنت کر رہا ہے تو آپ کو اس کو سپورٹ کرنا چاہیے. اور میں تو ہمیشہ لوگوں کو کہتی ہوں کہ میرا جو سسٹم ہے وہ ٹرانسپیرنٹ ہے، میرے پاس سارا ریکارڈ ہوتا ہے ہر چیز کا. میں تو ڈائریکٹ بھی، یعنی کہ ان کو یہ بھی میری ایڈوائس ہوتی ہے کہ آپ ڈائریکٹ وہاں جا کے خود وزٹ کر کے بھی دینا چاہیں تو اس کی بھی فیسلٹی ہمارے پاس ہے. لیکن لوگ اس طرح کوآپریٹ نہیں کر رہے جیسے انہیں کرنا چاہیے، حالانکہ لوگوں کے پاس پیسہ ہے. ہم مہنگائی کی بات کرتے ہیں نا، مہنگائی ہے یا نہیں ہے، آپ دیکھ لیں باہر دن بہ دن گاڑیوں کی تعداد میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. دن بہ دن یہاں پر مہنگے مہنگے ریسٹورینٹس بھی بنتے جا رہے ہیں، ہوٹلز بن رہے ہیں، یہاں پہ سیلونز بن رہے ہیں جہاں پہ آپ جا کے دیکھیں اس وقت بھی بڑا رش ہوگا. تو بات کرنے کا مقصد ہے کہ ہم لوگ اللہ کی راہ میں خرچ کرنے سے پتہ نہیں کیوں گھبراتے ہیں. ہم لوگ یہ مطلب کہ اس وقت ہم 10 روپے بھی کہیں دے رہے ہیں نا تو ہمیں وہ بڑے لگ رہے ہوتے ہیں کہ 10 روپے دیں ہم، یعنی کہ نا، تو اس طرح کوآپریٹ نہیں ہو رہا، جو کہ ایک بہت زیادہ جیسے کہتے ہیں کہ زوال کی نشانی ہوتی ہے یہ ایک قوم کی. ہاں بالکل. اور اس کے ساتھ ہی یہ ایسا ہے کہ میں کہتی ہوں آپ کو نیکی ہمیشہ کرتے رہنا چاہیے، یہ آپ کا سلسلہ کبھی ختم نہیں ہونا چاہیے. دیکھیں قوموں کا زوال کیوں ہوتا ہے؟ یہی ہوتا ہے نا جب ان میں انسانیت اور احساس ختم ہو جاتا ہے. اور میں بلکہ آج آپ لوگوں کے چینل سے لوگوں سے بلکہ یہ اپیل کرنا چاہ رہی ہوں کہ وہ ہمارے ساتھ کوآپریٹ کریں، ہمارے ساتھ کام کریں تاکہ ہم مستحق لوگوں تک ان کا حق پہنچا سکیں، ایسے سفید پوش لوگ جو کسی سے مانگتے نہیں ہیں. بالکل ایسی ہے. بہت شکریہ دعا. اور سر آپ کا بھی بہت شکریہ، بہت اچھا لگا، آپ ہمارے شو کا حصہ بنے. دعا بھی. اور اس کے ساتھ ہی ناظرین آج کا شو یہیں پر ختم ہوا. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیں گے. انشاءاللہ زندگی نے ساتھ دیا تو صبح آپ سے پھر ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.